नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, सब बहनों का वेलकम है, खुशामदीद है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी बहनें जो है जो न्यू ज्वाइंट हुई है, अल्लाह तबारक ताला आपको समझने में आसानी करे अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह ताला ऐसे रास्ते खोले, ऐसे क्लासेस खोले जहाँ पे आपका पहले का सबक भी इंशाल्लाह हो जाए। आज जो है मैं थोड़ा सा कुरान के बारे में और थोड़ा सा रिवाइज करते हुए जाऊंगी। आज का जो टॉपिक है ना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है बहनों, आप लोग बिल्कुल मिस मत करना। जादू के बारे में आजकल इंसान, जितने भी आजकल लोग हैं ना, वो हर दूसरा आदमी जो है ना, वो अपने आप को यही कहता है कि मेरे ऊपर कोई जादू कर दिया, मुझे कुछ हो गया है ना। हर इंसान का यही टेंशन आज लगा रहता है। तो इंशाल्लाह इसके बारे में हम तफसील में जानेंगे। ओके, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अब मैं आ जाती हूँ कुरान के बारे में थोड़ा बताते हुए। देखो सिस्टर्स, जो चीज खास होती है ना, उसकी हम खास फिक्रे करते हैं, उसकी खास हिफाजत करते हैं। जैसे कि मोबाइल ही देख लो ना, कितने लोग हैं जो मोबाइल में क्या करते हैं, पासवर्ड रख लेते हैं, है ना, क्योंकि उनको पता है उनका जीपे है, पेटीएम है, उनका बैंक ट्रांजैक्शंस होते हैं उसमें, है ना। फिर कितने लोग जो है वो नहीं चाहते कि कोई उनका व्हाट्सएप पढ़ ले, या कोई नहीं चाहता कि कोई उनका गैलरी देख ले, है ना। तो कितने लोग क्या करते हैं, मोबाइल के ऊपर पासवर्ड रखते हैं, है ना। उसी तरह बहनों, हर खास चीज की हम खास हिफाजत करते हैं। तो बहनों, ये जो कुरान मजीद जो हमारे पास है, वो बहुत ज्यादा खास है, बहुत ज्यादा स्पेशल है बहनों। और इसकी भी हमको क्या करना है, स्पेशल हिफाजत करना है ना। इसको हमको लेके चलना है। अब देखो बहनों, अगर मुझे कोई बच्चे को मेरे क्लोज करना है, हाँ, एक बच्चा है, चलो मैं जाती हूँ वेकेशन में, मुंबई जाती हूँ, और मैं जिसके घर में जाती हूँ, वहाँ एक क्यूट सा बच्चा है, हाँ। और वो बच्चा सबके पास जाता है, पर मैं क्योंकि बाहर से आई हूँ, तो वो बच्चा मेरे पास नहीं आता। तो मुझे क्या करना पड़ेगा उस बच्चे को मेरे करीब आने के लिए, कौन बताएगा। अब वो नया नया मेरा चेहरा देख रहा है, तो मेरे पास नहीं आ रहा है। अब मैं चाहती हूँ कि वो मेरे पास आए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा वो बच्चे के साथ, कौन बताएगा। सब लोग जाग रहे, सो रहे, मुझे जानना है। जी उससे सिस्टर, दोस्ती कौन। करनी पड़ेगी उसको, है दोस्ती ना। का, हाँ, गिफ्ट देने पड़ेंगे। गिफ्ट देने पड़ेंगे, उसके साथ टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, है ना। वो बच्चे को एकदम प्यार मोहब्बत के साथ मुझे लेके चलना पड़ेगा, है ना। उसके मतलब उसके साथ मैं जितना टाइम स्पेंड करूंगी, हाँ, तो वो बच्चा क्या आएगा मेरे घर, मुझे उस बच्चे को अपने करीब लाने के लिए वो बच्चा मेरे पास भी आ जाए, मेरे गोद में आ जाए, मेरे साथ प्यार करे, मेरे साथ टाइम स्पेंड करे, मेरे को देख के रोए नहीं। बिकॉज अक्सर नए बच्चे स्ट्रेंजर्स के पास नहीं जाते हैं ना, जिनको नहीं पहचानते उनके पास नहीं जाते हैं ना, मगर मुझे क्या करना पड़ेगा, उसको टाइम देना पड़ेगा और सब मेहनत करनी पड़ेगी, राइट। उसी तरह बहनों, ये कुरान मजीद है बहनों, ये बहुत खूबसूरत, बहुत खास चीज है बहनों। इसको मेरे करीब करने के लिए मुझे भी इसके साथ टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, टाइम लगाना पड़ेगा, इसको समझना पड़ेगा, इसको खुश करना पड़ेगा, समझ में आ रहा है, इसके हुकूक को अदा करना पड़ेगा। इसके 5 हक है जो हमको अदा करना है इंशाअल्लाह। एक तो इस पर ईमान लाना है, दूसरा इसको पढ़ना है, तीसरा इसको समझना है, चौथा इस पर अमल करना है, और पांचवा इसको, इसके पैगाम को आगे तक पहुंचाना है। तो जो भी बहनें यहाँ बैठी है, वो ये ना समझे, हाँ पैम्परिंग भी करना है, करेक्ट, ये ना सोचे कि क्या क्या यार, यहाँ तो मैं बैठ के सुन ली, काम खत्म, क्लास खत्म, काम खत्म नहीं होता है बहनों। क्लास खत्म यानी जिम्मेदारी शुरू। हम यहाँ पे जो भी बैठे हैं ना बहनों, वो इंशाल्लाह कोशिश करें कि आप लोग जो भी बात सुनते हैं, और अगर आपको वो बात सही समझ में आ रही है और सही लग रही है, और है ना, लग रहा है कि हाँ ये जरूरत है बताने की, कुछ अच्छा वाकया होता है, कुछ अच्छी नसीहत होती है, तो प्लीज उस पैगाम को हम आगे तक लेकर चले, हाँ इंशाल्लाह। तो मैंने जैसे कि कहा ना, ये कुरान खास है, इसको वक्त दे, इसके हक को अदा करे,
सिस्टर जैनब बहुत बहुत शुक्रिया। जो नए बहनें हैं वो प्लीज कॉपी पेस्ट कर ले कि कुरान के 5 हक है, उस पर ईमान लाना, उसको पढ़ना, उसको रीडिंग करना। ये 2 काम तो हम सब कर लेते हैं ना, मगर बाकी के 3 काम हम कहीं ना कहीं नहीं करते हैं बहनों। उसको समझना, अंडरस्टैंड करना और उस पर अमल करना और उसके पैगाम को आगे पहुंचाना। कितनी बहनें हैं जब मैं उनको कुरान क्लासेस की दावत देती हूँ तो वो कहते हैं हमको जरूरत नहीं है, मैं अच्छा खासा टाइम कुरान को देती हूँ, मैं सुबह भी कुरान को टाइम देती हूँ, शाम को भी कुरान को टाइम देती हूँ। तो मैंने फौरन पूछी टाइम देती हूँ मतलब क्या, आप उसको समझते हैं क्या, आप उसकी तफसीर पढ़ते हैं क्या? तो कहा कि नहीं नहीं, मेरे मामूलात रहते हैं, मैं वो उसको पढ़ती रहती हूँ। तो मैंने उनको यही समझाया कि पढ़ तो सब रहे मगर कोई इंसान इसको समझ नहीं रहा। जब समझेंगे नहीं तो अमल कैसे करेंगे, और जब अमल नहीं करेंगे तो फिर हम कैसे सुधरेंगे, राइट? आज मुझे और तुम्हें सबको है ना बहनों, हम सब मुसलमान हैं, हम सबको इस्लाम बहुत पसंद है, पर हम खुद देखें कि क्या हमारे अंदर वो सब आ रहा है, शरीयत आ रही है ना, क्या हम इस्लाम पर चल रहे? कहीं ना कहीं हम इस्लाम से दूर है बहनों, बहुत दूर है। बहुत मेहनतें हमको करनी है। ये यहूदी नसरानी ये सब के बारे में ये जो सूरा है सूरह अल बकरा, यहाँ पर भी देखो ना अल्लाह तबारक ताला हमको उनके बारे में कितना बता रहे हैं बहनों, कितना बता रहे हैं। यहूदियों के बारे में, ज्यूस के बारे में अल्लाह ताला हमको खोल खोल कर बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं? कि देखो, आईना सामने रखो, उनके जैसे मत बनो। ये यहूदी लोग कैसे थे पता है बहनों? यहूदी लोग जो थे वो जो शरीयत में था ना, शरीयत में जो अहकाम थे वो लोग उस पर नहीं चल रहे थे, है ना। वो लोग उस पे चल नहीं रहे थे, उसका मजाक उड़ा रहे थे। और वो लोग क्या करते थे, इसको तब्दील कर रहे थे। जैसे कि आज भी बहनों इंटरेस्ट हराम है, सबको पता है, सूद लेना, रिबा जिसको कहते हैं वो हराम है। पर कितने मुसलमान आज ले रहे, दे रहे, सब कर रहे हैं बहनों, है ना। और इतना ही नहीं, दे नो कि बैंक में भी इंटरेस्ट लगता है, फिर भी वो परवाह ही नहीं करते, है ना। तो कहीं ना कहीं हम यहूदियों के ट्रैक पर ही चल रहे हैं। हिजाब की आयतें हैं कि औरतों को हिजाब करना है, पर कहीं ना कहीं कितनी बहनें हैं जो नहीं करती है हिजाब, है ना। तो ये यहूदियों के जैसे ही हम भी हो रहे हैं कि उनके पास भी तौरात थी, उनके पास भी अहकामात थे, पर वो उन अहकामात पर नहीं चल रहे थे, तब्दीलियां कर रहे थे, मजाक कर रहे थे, अपनी शरीयत को सीरियसली लेके नहीं चले। इस उनके तौरात को वो भी पसंद करते थे, अपनी शरीयत को वो भी पसंद करते थे, वो भी मुसलमान होने पर फक्र करते थे, मगर वो लोग क्या थे बहनों, इस्लाम पे पूरा पूरा नहीं चल रहे थे, है ना, उनकी किताबों पे पूरा पूरा नहीं चल रहे थे, पीठ पीछे फेंक दिए थे। आज हम भी कहीं ना कहीं उसी ट्रैक पर चल रहे हैं, है ना बहनों। तो याद रखिए कि मुझे और तुम्हें सब क्या होना है, कुरान की एक एक आयत वो यहूदी नसरानी मुशरिक काफिर के लिए नहीं है, मुनाफिक के लिए नहीं है। हर आयत किसके लिए है? मेरे लिए है। अल्हम्दुलिल्लाह, हर आयत किसके लिए है? मेरे लिए है। और मुझे और तुम्हें क्या करना है? उस पर चलना है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ पे बता दूं बहनों, जो हमारे पिछले की आयत हुई थी, वहां पर मैं बता दूं कि कुरान का जिक्र ओके तौरात में है। तौरात जो किताब यहूदियों के पास है उसमें कुरान का जिक्र है, और कुरान के अंदर तौरात का जिक्र है। यहूदी लोग अगर कुरान की नफी करते हैं तो गोया वो तौरात की भी नफी कर रहे हैं, बिकॉज तौरात में ऑलरेडी लिखा है अल्लाह ने कि लास्ट नबी आएंगे, लास्ट किताब लाएंगे, लास्ट शरीयत होएगी, किबला चेंज होएगा, सब था उनके अंदर। मगर वो लोगों ने क्या किया? नबी को देख के भी नबी का इनकार कर दिया, कुरान का इनकार कर दिया, है ना। मतलब सोच के देखो बहनों, वो लोगों ने सब चीज का इनकार कर दिया। और ना वो मतलब यहाँ के रहे ना वहां के रहे, ना तौरात पे ढंग से चल रहे थे, कुरान आया कुरान का भी इनकार कर दिया, ना यहाँ के ना वहां के। एंड दैट इज द रीजन अल्लाह ताला क्या कहता है कि यहूदियों पर क्या है? गजब है और जिल्लत वाला अजाब है। ओके, इसकी हिंदी बताओ। ओके, कुरान पर ईमान लाना, कुरान को पढ़ना, कुरान को समझना, उसको अमल करना और उसको फैलाना, यानी कि उसके पैगाम को आगे पहुंचाना। जो कुछ भी हम सीख रहे हैं ना बहनों, उसको, उस पैगाम को हम क्या करेंगे? आगे फैलाएंगे। ओके, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो यहाँ तक जो है थोड़ा सा मैंने उसका रिवाइज कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। अब क्या होता है ना बहनों,
कोई भी चीज खाली नहीं होती, राइट? इवन इन द स्पेस ना बहनों, कोई भी चीज खाली नहीं है, वैक्यूम नहीं है, एम्प्टी नहीं है। हर कहीं पर हम लोग, आज साइंस भी क्या बोलती है, सब जगह एवरीवेयर इज एयर, है ना? जहां पे हमको लगता है कुछ भी नहीं है, वहां भी हवा होती है, वहां भी जिरासिम बैक्टीरिया सब होते हैं, राइट? तो उसी तरह बहनों हमारे जिंदगी में भी हमारे को इल्म की बहुत जरूरत है। और अगर यहाँ हमारी जिंदगी में अगर सही इल्म नहीं रहेगा ना, तो गलत इल्म आ जाएगा। तौरात मुसलमान मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुआ, यस। तो कहाँ पर आ जाते हैं, जादू के ऊपर आ जाते हैं, ओके। अब क्या हुआ था बहनों, मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात उतरा, और जबूर जो है वो दाऊद अलैहिस्सलाम पे उतरा, और इंजील जो है ईसा अलैहिस्सलाम पे उतरा, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में जो है वो सहीफे उतरे थे। सहीफे यानी क्या, पेजेस, पेजेस को सहीफे कहते हैं। कुछ पूरी किताब नहीं उतरी थी उनके ऊपर, सहीफे उतरे थे। 4 किताबें जो हमको पता है, ओके, सहीफे जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पता है, पर इसके अलावा हो सकता है और भी बहुत कुछ है जो हमको नहीं पता। तो यहाँ पर बहनों याद रखे कि जब हम कुरान से दूर होते हैं, सही इल्म से दूर होते हैं, तो जिंदगियों में गलत इल्म आ जाता है, याद रखना। अब क्या हो गया ना बहनों, हमारे जिंदगी में भी देखो, ये जो कुरान मजीद जो है ना, वो आजकल हमारे जिंदगी में भी क्या है पता है, बरकत वाली किताब है ना, चूमने वाली किताब, ताजीम करने वाली किताब। आज की कुरान उस वो किताब बन गई है। नया घर ले लिए, मतलब किताब की तालीम कर लो। शादी हो रही है, दुल्हन के सर पे रख दो, है ना? कुछ भी, यानी किसी की मैयत हो रही है तो उठा लो, सब बैठ के पढ़ना चालू कर दो। कुरान की प्रियोरिटी, कुरान की इम्पोर्टेंस आज हम लोग समझ नहीं पा रहे, है ना? जो उसके अंदर अहकामात है, जो उसके अंदर बातें हैं, उसको तो हमने छोड़ दिए, मगर कुरान को एक एक अलग तरीके से हमने पकड़ लिए, है ना? कि भाई चूम के रख लो, बरकत वाली किताब है, रमजान में उतार लो, कस्में खाना है तो उतार लो, झगड़े होना है तो उतार दो, है ना? हाथ रख दो, है ना? ऐसी वैसी हरकतें हो रही है आज कुरान के साथ। मगर असल क्या है बहनों, असल क्या है, कुरान की आयतों को समझना, अपनी जिंदगी में इसको लेके चलना। जिन कौमों ने, ओके, जिन कौमों ने अपनी किताबों का हक अदा नहीं किया, जिन कौमों ने अपनी किताबों का हक अदा नहीं किया, अपनी किताबों को लेकर नहीं चला, वहां पर उन कौमों का क्या हुआ पता है बहनों, जवाल शुरू हो गया। वो कौमें बर्बाद होना शुरू हो गई। उसी तरह बहनों, अगर मैं और तुम इस कुरान मजीद को अपनी जिंदगी में नहीं लाएंगे, इस पर अमल नहीं करेंगे, तो हमारे जिंदगियों में भी क्या आ जाएगी बहनों, जवाल आ जाएगा, बर्बादी आ जाएगी। ओके, यानी कि मैं बताती हूँ क्या मतलब है इसका। जैसे कि जैसे कि कुछ प्रॉब्लम होता है, इंसान की जिंदगी में परेशानी और मुसीबतें आती है। देखो बहनों, यहूदियों की जिंदगियों में इतनी परेशानियां, इतनी मुसीबतें, इतनी जिल्लत और इतनी रुसवाई क्यों है पता है? द रीजन बिहाइंड दिस इज कि उनके ऊपर अल्लाह का गजब है। वो लोग गुमराह हो चुके हैं, ठोकरें खा रहे हैं। आज भी उनकी कोई मुकम्मल कंट्री नहीं है बहनों, आज भी वो लोग यहाँ वहां की ठोकरें खाते हैं। भले वो लोग कितने भी तरक्की याफ्ता हो, वो लोग बस, उनके ऊपर अल्लाह का गजब तो है, अल्लाह की लानत तो है। और रीजन क्या है? क्योंकि मैंने कहा ना, वो लोग ने जो इल्म उनके पास आया था, उन्होंने उस इल्म पर अमल नहीं किए। ओके, अगर मैं और तुम भी चाहते हैं कि हमारे साथ ऐसा ना हो, यहूदी यानी ज्यूज, ओके, ज्यूज जो हमारे से पहले आए थे, यहूदी, उनको ज्यूस कहते हैं, ओके। और नसरानी या ईसाई, उनको क्रिश्चियंस कहते हैं, ओके। अगर किसी बहन को भी अगर कुछ भी डाउट रहा, कुछ समझ में नहीं आया, तो वो जरूर चैट पे या हैंड रेज मुझे कर सकते हैं, ओके। जो भी सवालात है हम लास्ट में रख लेंगे, ताकि रिकॉर्डिंग के बाद जो है ना, आप लोग क्लियर कर लेना, ओके। अब क्या हो गया था बहनों, ये जो यहूदी लोग थे,
यहाँ पे ये लोग क्या चाहते थे बहनों, ये लोग दुनिया चाहते थे, दुनिया की हिरिस थी, दुनिया ही इनके जहन में रहता था, आखिरत की तो फिक्र ही नहीं करते थे। आज भी देखो बहनों, जब मैं यहूदियों के बारे में बोल रही हूँ, ऐसा लग रहा है कि मुसलमानों के बारे में ही है। आज भी मुसलमान के जहन में क्या है, दुनिया और दुनिया की कंपटीशन, दुनिया की फिक्रें और दुनिया में फर्स्ट आना, यही सबके जिंदगियों में लगा है ना, तरक्की। किसी को भी आखिरत की फिक्र ही नहीं है बहनों, है ना। अब यहूदी लोग भी ऐसे ही थे जो हमारे से पहले गुजरे थे, हाँ। अब ये लोग का भी सेम ऐसे ही था बहनों, ये लोग को क्या था कि ये लोग को दुनिया, है ना, दुनिया, दुनिया का सब कुछ चाहिए था बहनों इनको। और यहाँ पे वो लोगों की जिंदगी में जब उन्होंने अपने तौरात का हक अदा नहीं किया, तौरात पर नहीं चले, सही नूर पर नहीं चले, तो कहीं ना कहीं गलत इल्म उनकी जिंदगी में आ गया, गलत बुरा नॉलेज उनकी जिंदगी में आ गया। तो बहनों हमारे साथ भी ऐसे ही है, अगर मैं और तुम कुरान पर अमल नहीं करेंगे ना, तो गलत चीजों में पड़ जाएंगे, जैसे कि आज इस उम्मत के साथ हो रहा है। आज उम्मत को हर कोई परेशान है कि हम पर जादू हो गया है। कुछ भी किसी के साथ भी होता है ना, वो लोग बोलते हैं किसी ने कुछ कर दिया है, कुछ असरात हो गया है ना। वो लोग को अपने अंदर की बुराई नहीं दिख रही है कि वो नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, वो अच्छे अखलाक नहीं रखे हैं, उनका कहीं ना कहीं ईमान डाउन है, वो सब कमजोरी नहीं दिखती है। मगर पहले क्या दिखता है, बाहर का सब कुछ दिखता है कि मुझे किसी ने कुछ कर दिया है, असरात हो गए हैं, है ना। ये खुले बाल रख के खुशबू लगा के बाहर जाती है, वो उसको समझ में नहीं आता है। मगर कुछ हो गया है वो समझ में बराबर आ जाता है ना। लड़के लोग भी बहनों सब लोग यही शिकायत करते हैं, ये मुझे कुछ नहीं हो रहा है, सुस्ती आ रही है। सुस्ती कैसे आ रही है, काम कैसे नहीं हो रहा है, ये सब कमजोर ईमान की अलामत है बहनों। अपने आप को हम सुधार नहीं रहे। ये कुरान आया ही क्यों पता है बहनों, मुझे और तुम्हें सुधारने के लिए, मुझे और तुम्हारी इस्लाह करने के लिए। तो वो हमको समझ में नहीं आता है ना। मगर हमको क्या समझ में आता है, ये सब समझ में आता है। क्या होता है, इंसान को थोड़ा बहुत कुछ भी होता है वो फौरन भागता है, कोई नुजूमी के पास भागता है, कोई हॉरोस्कोप देखता है, कोई सितारों के बारे में देखता है, कोई है ना आमिल के पास चला जाता है, कोई भी मौलाना, कोई भी पीर बाबा, कुछ भी किसी ने कहा, हम फौरन वहां पे भाग जाते हैं। हालांकि अल्लाह ने हमको इतना स्पेशल चीज, मैंने शुरुआत में ही कहा ना, एक स्पेशल चीज ये कुरान मजीद दे दिया है, जिसके अंदर शिफा है, जिसके अंदर सब कुछ है, जिसके पढ़ने से शैतान भाग जाता है। उसको छोड़ के हम गलत गलत जगहों पे, गलत गलत लोगों के पास चले जाते हैं। ये किताब अगर जिंदगी से छुटी तो गलत किताबें, हमारे गलत इल्म हमारी जिंदगियों में आ जाएगा बहनों। अब यहाँ पर भी ऐसे ही हो रहा है। ये जो यहूदी लोग थे ना बहनों, ये लोग क्योंकि तौरात अब उनकी जिंदगी में नहीं था, तो जब भी उनको कुछ भी प्रॉब्लम्स आते थे, उनके पास गलत सिफली इल्म था, गलत इल्म था, जादू का इल्म था। और जादू एक ऐसी चीज है बहनों, ये कोई नया नया चीज नहीं है। ये फिरौन से पहले, इनफैक्ट बहुत पहले से ही जादू चलते हुए आ रहा है। ओके, फिरौन के जमाने में भी जादूगर थे, मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में भी थे, समझ में आ रहा है। और अब जो है अल्लाह तबारक ताला सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में भी बता रहा है। क्यों बता रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो यहूदी लोग थे ये जादू का काम करते थे। और क्या बोलते थे हमारे नबी के पास आके, मदीने में थे ना हमारे नबी, ये सूरह अल बकरा कहाँ उतरी, मदीने में उतरी। ओके, अब मदीने में ये लोग जादू का काम कर रहे हैं, गलत गलत इल्म कर रहे हैं। और जब इनको रोका जा रहा है तो पता है ये लोग क्या बोलने लगे, कि हम तो सुलेमान, नाउज़बिल्ला, हम सुलेमान अलैहिस्सलाम है ना, उनका, उनके सुन्नत पे चल रहे हैं, नाउज़बिल्ला वो जादू करते थे तो हम भी वही कर रहे हैं। यानी कहीं ना कहीं इंसान खुद बुरा है, और वो बुराई किसके ऊपर डाल रहा है सोचो, हाँ, नबियों के ऊपर डाल रहा है। तो जैसे मदीना के जो यहूदी थे वो लोगों ने जब ऐसी गलत बात बोले, तो अल्लाह तबारक ताला ने पूरी आयत ही उतार दी। ये आयत नंबर 102 जो है, अल्लाह तबारक ताला ने पूरी आयत ही उतार दी। अब मैं आयत पर आ जाती हूँ। जो बहनें न्यू हैं वो प्लीज अपने स्क्रीन पर देखें और उसको फॉलो करें। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, स्पॉटलाइट लगा देती हूँ। ओके, वत्तबऊ,
یعنی انہوں نے پیروی کی، انہوں نے پیروی کی یعنی انہوں نے فالو کیا. کون ہے انہوں نے؟ یہ یہودیوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے فالو کی، انہوں نے پیروی کی اس کی جو تلاوت کرتا تھا، یعنی کہ پڑھتے تھے. اوکے، پڑھتے تھے یا پیروی کرتے تھے. پڑھنے کا زیادہ آتا ہے یہاں پہ، یعنی کہ جو یہودی تھے انہوں نے کس کو فالو کیا، کس کی پیروی کی؟ جو شیطان پڑھتا تھا. کس پر؟ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت پر. یعنی کہ سلیمان علیہ السلام کی حکومت کے دوران یا ان کے وقت کے ٹائم پہ جو شیطان پڑھتا تھا، وہ لوگ کیا کیے؟ اس کو فالو کرے. کون؟ یہودی لوگ. یعنی کہ اللہ تعالیٰ دیکھو سلیمان علیہ السلام کے بارے میں یہاں پہ صاف صاف کہہ دیے، اور نہیں کفر کیا سلیمان علیہ السلام نے، اور لیکن شیطان نے کفر کیا. تو اس سے کیا پتا چلا بہنوں؟ جو بھی جادو کرے گا وہ کیا ہے؟ کافر ہے. جادو کرنا، جادو کروانا، جادو سیکھنا یا توڑ کرنا بہنوں، یہ سب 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 کفر ہے بہنوں. ہم کو جتنا ہو سکے جادو سے بچنا ہے. اگر کوئی ہم کو آ کے کہتا بھی ہے نا کہ جادو ہو گیا بہنوں، تو یاد رکھنا ہم لوگ کو کچھ نہیں کر سکتے، پر اللہ پر توکل کرے، صبر کرے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی معصوم تھے، ہے نا، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیے، پر ان کے اوپر بھی جادو ہوا. اکثر ہم لوگ بولتے ہیں کہ یا اللہ میں نے تو کچھ نہیں کری، ہے نا، میں نے تو کسی پہ جادو نہیں کری، پر دیکھو میرے اوپر جادو کر دیا، اب میں کیا کروں، میری کیا غلطی؟ تو لوگ پھر اس کو اتارنے کے لیے غلط لوگوں کے پاس چلے جاتے. یہاں پہ ہم کو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف پہ جانا پڑے گا کہ جب نبی پہ جادو ہوا تو نبی نے کیا کیے بہنوں؟ سورہ فلق اور سورہ ناس، اوکے، جو قرآن اما پارا پہ آتا نا، سورہ فلق، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اس کو پڑھ پڑھ کر وہ اپنے اوپر دم کرے، اپنے اوپر پڑھ پڑھ کر پھونکے. صبح شام بہنوں 3 بار اس کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنا ہے. کتنا آسان ہے دیکھو، کتنا سمپل، کتنا ایزی ہے بہنوں. پر میں اور تم کیا کریں گے؟ ایسا سمپل ہم لوگ کو نہیں چاہیے، ہے نا. یہ تو مجھے پتا ہے سورہ فلق سورہ ناس مجھے پتا ہے، مجھے ایسا نہیں چاہیے، ہے نا. مجھے تو ہارڈ والا علم چاہیے، کوئی بڑا کچھ پتا ہے نا، ویسا ہم لوگ کو پسند آتا ہے. وہ تعویذ دے گا، پانی دم کر کے دے گا، وہ کچھ تو جلاؤ، کچھ تو یہاں پہ دفناؤ، یہ لے کر آؤ، وہ لے کر آؤ. ہم لوگ کو تو ایسے علم سمجھ میں آتے، آسان سمجھ میں نہیں آتا، ہے نا. کیوں بہنوں؟ کیونکہ ہمارا ایمان ہی ڈاؤن ہے نا. ہم کو یہ چیز پتا ہے نا، اس کے لیے ہمارے اندر وہ، ہم لوگ کو ایسا نہیں چاہیے، ہم لوگ کو تو کمپلیکس والا چاہیے، ہے نا. سمپل چیزیں نہیں پسند آتی ہے. دیکھو بہنوں ہمارا اسلام کتنا ایزی اور پیارا اور سمپل مذہب ہے. میں تو سوچتی ہوں کہ جب اتنی اچھی اچھی باتیں ہماری اسلام میں ہے، ہم کیوں کسی اور کے پاس جائیں؟ قرآن میں ہی ہے نا. سورہ فلق سورہ ناس پڑھ لو، سورہ الفاتحہ پڑھ لو، آیت الکرسی پڑھ لو، آمن الرسول پڑھ لو، ہے نا. اور کیا کر سکتے ہیں بہنوں؟ بہت زیادہ اگر ہو گیا تو رقیہ کر لو، وہ بھی سنت سے ثابت ہے. یہ سب کر کے اوپر اپنے اوپر دم کر دو. پر ہم کیا کرتے ہیں؟ کچھ اور ہی چلے جاتے ہیں، غلط ٹریک پر چلے جاتے ہیں. اور ریزن یہی ہے کہ ہم قرآن کے نور سے دور ہے بہنوں. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے، ہم فکرے کریں گے کہ ہم خود اور سب کو یہی تعلیم دے بہنوں. یاد رکھنا، جادو کرنا کرانا اتنا آسان نہیں ہوتا بہنوں. کسی کے پاس کیا ٹائم نہیں ہے سب کے اوپر سب لوگ جادو کرتے رہو. اکثر کیا ہوتا ہے ہم لوگ وہم کا مطلب وہم کے شکار ہو جاتے. اکثر ہم لوگ کو ہے نا وہم لگتا ہے، اور ہم کو کیا ہوتا ہے بہنوں، اندر ہمارے ساتھ ایک کرین کر کے ہے، یعنی ہمارے ساتھ ایک شیطان لگا ہوا ہے. اس کو ہمارے بارے میں سب کچھ معلوم ہے، کیونکہ وہ ہمارے خون میں، ہمارے نس نس میں گھوم رہا ہے، کریکٹ. تو اس کو پتا ہے میں کب خوش ہوتی ہوں، میں کب ڈرتی ہوں، اس کو سب پتا ہے. تو جیسے وہ دیکھتا نا کہ میرے اندر کچھ فیئر آ گیا، کچھ ڈر آ گیا، تو وہ فوراً اپنا کام شروع کر دیتا ہے. تو کبھی بھی یاد رکھے بہنوں، کبھی ڈرے یا گھبرائے نہیں. خواب بھی شیطان کے کتنے ہوتے ہیں پتا ہے، وہ خواب میں بھی ڈرائے گا ہم کو. اور ہم لوگ سوچتے کہ ارے خواب میں آ گیا، میرے اوپر شادو ہو گیا، ہے نا. وہ وسوسے ڈالتا ہے، وہ ڈراتا ہے، اور ہم بھی کیا کرتے ہیں؟ اس کے بہکاوے میں آ جاتے بہنوں. تو یاد رکھے، پہلے تو ڈرنا نہیں ہے. دوسرا، ہمارے پاس صبح شام کے مسنون دعائیں ہیں،
बावजू रहे, 5 टाइम की नमाज पढ़े, पाकी साफी रहे, तो देखना बहनों कुछ भी हमको कोई चीज नुकसान नहीं देगी। जो भी जादू करता है ना बहनों, ओके, वो खुद ही बताते हैं बहनों, वो खुद ही बताते हैं कि जो जादूगर होते हैं वो लोग, एक एक जादूगर था, ओके, उसने क्या हुआ, वो ईमान लाया। तो जब वो ईमान लाया ना, तो उसने अपने बारे में खुद ही सब बताया कि जादूगर बनना मामूली बात नहीं होती है। मतलब ये जो जादू उतारने वाले जो होते हैं ना, ये नुजूमी और जो भी है, ये मामूली चीज नहीं होती बहनों। इसके लिए वो लोगों को है ना शैतान से कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ता है, यानी कि डील करनी पड़ती है बहनों। और इसके लिए बहुत खतरनाक चीजें उनको करने पड़ते हैं, जैसे कि उनको कभी नमाज नहीं पढ़ना है, उनको नापाकी की हालत में रहना है। जितना नापाकी में रहेंगे ना बहनों, उतना ही शैतान खुश होता है। जैसे नुजूमी की हालत में रहो, जनाबत की हालत में रहो, नुजूमी की हालत में नहीं, यानी कि नजासत की हालत में रहो, जनाबत की हालत में रहो, गंदे रहो, समझ में आया, नहाना धोना नहीं है। और जितना हो सके गंदे रहो बस। जितनी गंदगी रहेगी ना, उतना शैतान खुश। यानी वो पूरे हमारे इस्लाम के ऑपोजिट में बात कराएगा। हमारा इस्लाम क्या है, 5 टाइम वजू करो, गुस्ल करो करके है ना, पर वो शैतान क्या बोलेगा, गंदगी में रहो, नापाक रहो। समझ में आ रहा है? और क्या रहो बहनों, नमाज मत पढ़ो। पहला चीज वो बोलेगा, नमाज मत पढ़ो। जो इंसान मुसलमान हुआ था ना, उसने अपने बारे में सब बताया था, ओके। उसने कहा कि पहले तो तुम नमाज पढ़ना छोड़ दो, ओके, नमाज बिल्कुल मत पढ़ो, और जो है वो गंदगी में रहो। और क्या करो, नाउजबिल्ला नाउजबिल्ला, इतना बुरे बुरे फेल कराते बहनों, इतने बुरे बुरे काम करवाते, बोलते हुए भी हम लोग को डर लगता है, पर वो लोग करते हैं बहनों। कुरान के पेजेस है ना, कुरान के सफ़ों को फाड़ो, उसको जलाओ, उसमें गंदगी लगाओ। उनको पता है ना, कुरान नूर है, कुरान पावरफुल है बहनों। तो वो पहला टारगेट देखो, वो कुरान पे करवाता है। वो बोलता है कुरान को नाउजबिल्ला, तुम्हारा टॉयलेट पेपर बनाओ, उसमें टॉयलेट पोछो। देखो कैसे कैसे काम करवाता है, सोच के देखो बहनों, ये ऐसे ऐसे काम करवाता है और इनको करने पड़ते। जब ये लोग ऐसा करते हैं ना, तो वो उन लोग की मदद करता है। समझ में आ रहा है? और अगर ये लोग पीछे हटे, बिकॉज वो जो आदमी पीछे हटा और जो मुसलमान हो गया, वो बताता है कि उसकी फैमिली को उसने शैतान ने कहा कि तू पलटेगा ना, तो मैं तेरी फैमिली को जान से मार दूंगा, तू पलट नहीं सकता। मगर फिर भी वो पलटा, अल्लाह के लिए उसने पलटा, उसने इस्तगफार तौबा किया, और वो उसने ईमान लाया। और ईमान लाने के बाद उसने अपना पूरा वाकया बताया, ओके, कि देखो जादूगर जो है ना, उनको इतने गंदे गंदे काम करने पड़ते हैं। और ये जो जादू है ना बहनों, मैं आप लोग को फ्रैंकली बताती हूँ, सबसे बुरा जादू जो है वो म्यूजिक है बहनों, याद रखना। आप लोग को ये बात बहुत ही अजीब लगेगी, पर जो भी हिप हॉप म्यूजिक है और रैप म्यूजिक है, ओके, ये सब भी एक तरीके का जादू है बहनों, एक तरीके का असर करता है। आप लोग खुद सोचो, हम जब म्यूजिक सुनते हैं, ओके, तो म्यूजिक क्या करता है, या तो हमको खुश कराता है, या तो गम के टाइम पे गम लाता है। समझो, जैसे लिरिक्स होते हैं, जैसा म्यूजिक होता है बहनों, है ना, वैसा क्या होता है, हमारे अंदर असर होता है, यानी कि वो हमारे ऊपर असर करता है। समझ में आ रहा है? और ये जो रैपर्स होते हैं, जो हिप हॉप के डांस, जो गाना गाते हैं बहनों, भले वो M&M, क्या तो नाम है उसका, M&M, ओके, और ये माइली साइरस है, और बड़े बड़े रैपर्स है बहनों, बियॉन्से है, वो लोग सब बोलते हैं बहनों कि वो लोगों ने शैतानों से डील किया है। वो लोग ऐसे गाने बनाते हैं, और नाउजुबिल्ला आज हमारे मुसलमान लड़के लड़कियां उस गानों पे नाचते हैं, उस गानों पे बहक जाते हैं बहनों। आज इतना म्यूजिक इंडस्ट्री, इतनी बड़ी इंडस्ट्री है, और इतने करोड़ों अरबों खरबों की कंपनी है, वो खुद कहती है कि हमारा काम क्या है, कि नस्लों को बर्बाद करना, डिस्ट्रैक्शन बहनों। म्यूजिक इज व्हाट, डिस्ट्रैक्शन। तुमको म्यूजिक और गेम्स में बिठा देंगे, तो तुम खुद देखो तुम कैसे बाहर निकलोगे इससे। हाँ, तुम अगर म्यूजिक में और गेम्स में बैठ जाते हो,
روز نئے نئے گیمز بناتے رہتے ہیں, نئے نئے گانے بنتے رہتے ہیں, اور اسی میں وہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ ڈسٹریکٹ ہو جائے, اسی میں اتنے مشغول ہو جائے بہنوں کہ ہم کو ٹائم ہی نہ ملے قرآن میں غور و فکر کرنے کا, ہم کو ٹائم ہی نہ ملے آخرت کی تیاری کرنے کا. تم اور میں کہیں نہ کہیں دنیا میں بہک جاتے ہیں. جب لو سانگ سنتے ہیں بہنوں تو من کرتا ہے کسی سے لو کر بیٹھے, ہے نا, کسی کے ساتھ کچھ غلط فیل کر بیٹھے. اتنے سانگز میں ایسے لیرکس ہوتے ہیں بہنوں کہ ایسا لگتا ہے کہ اب بھی جا کے کسی کو گلے لپٹ جاؤں, ہے نا, ایسے ایسے میوزک اور ایسے ایسے اس میں لیرکس ہوتے ہیں, رائٹ. آپ لوگ سب نے بھی ایکسپیرینس کیے ہوں گے, کبھی کبھی ایسے گانے سنتے کہ ایسا لگتا ہے کہ جھوم اٹھے, ہے نا, ناچ اٹھے ہم لوگ بھی, ہے نا, ہم بھی ساتھ میں گانے لگ جاتے, اور گانے بند بھی کر دو تو ہمارے ذہنوں میں گزرتے رہتے, ہمارے ہونٹوں پہ آ جاتے ہیں, ہے نا. تو یہ سب کیا کر رہا ہے, میوزک جہاں پر رہے گا نا, میوزک کیا ہے بہنوں, وہ شیطان کا کلام ہے. سمجھ میں آ رہا ہے, جیسے قرآن اللہ کا کلام ہے, ویسا گانے بجانے میوزک یہ سب شیطان کے یہ سب شیطان کا کلام ہے. تو یا تو ہماری زندگی میں اللہ کا کلام آئے گا, یا تو ہماری زندگی میں شیطان کا کلام آئے گا. آ رہا سمجھ میں؟ تو کہیں نہ کہیں وہ ہم کو کیا چاہتے ہیں کہ ہم اور ہماری نسل اسی میں کیا ہو جائے, پوری کی پوری بہک جائے. تو اگر ہمارے جوان بچے ان سب چیزوں میں لگ گئے ہیں تو پہلے تو ہم اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ یہ میوزک سے ہمارے امت کی حفاظت کر, ہے نا, ہماری اور ہمارے بچوں کی حفاظت کر. ہر جگہ میوزک ہے بہنوں, ہر جگہ. ایک ایڈورٹیزمنٹ بھی آتا ہے تو اس میں بھی میوزک رہتا ہے, ہم لوگ کوکنگ شو بھی دیکھتے ہیں تو میوزک رہتا ہے, کپڑے خریدتے ہیں اس میں بھی میوزک رہتا ہے, اسٹیٹس دیکھتے ہیں اسٹیٹس میں بھی میوزک رہتا ہے نا. تو اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. کھانا کھانے جاؤ ریسٹورینٹ میں تو وہاں بھی گانے بجتے. تو کتنا یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اس قرآن کے علم سے دور ہو جائے, ہے نا, کتنا یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم کہیں نہ کہیں گانوں میں, بجانوں میں, موبائلوں میں اور گیمز میں اتنے مصروف ہو جائیں, اتنے بزی ہو جائیں کہ ہمارے پاس قرآن کے علم, قرآن کے اس نور کے لیے ٹائم نہیں ہوتا, ہے نا, آخرت کے فکر کے لیے, اس کی تیاری کے لیے ٹائم نہیں ہوتا. صبح سے لے کے رات تک آدمی لوگ کام کر کے آتے ہیں نا, کیسا مشغول کر دیا ہے دیکھو اس دنیا کی چیزوں نے. صبح سے لے کے شام تک کام کر کے آتے اور اتنے تھک جاتے کہ بولتے کہ بھائی اب ہم لوگ کو چھوڑ دو. انٹرٹینمنٹ کے لیے ٹی وی آن کر دیتے اور پھر وہاں سے پوری مطلب پورا گندگی آ رہی ہے واپس, ہے نا. اور بچے بھی دیکھو صبح سے لے کے شام تک کالج, اسکول, یہ کلاس, وہ کلاس, اتنے تھک جاتے کہ ان کے پاس بھی دین کا ٹائم نہیں ہوتا. یعنی کب ان کو بٹھائے, کب ان کو سکھائے, کب ان کو سمجھائے. ایسا یہ دنیا نے صبح سے لے کے شام تک مشغول کر دیا کہ کہیں نہ کہیں ہم سب کے پاس دین کے لیے وقت ہی نہیں ہوتا. سمجھ میں آ رہا ہے بہنوں ہم کیسے بیک گراؤنڈ میں ہم پھنس گئے. ناؤز باللہ آج کل بیان میں بھی بیک گراؤنڈ میوزک آتی ہے. اگر دف کی میوزک آ رہی ہے تو الحمدللہ بہت اچھی بات ہے. اگر کچھ کبھی کبھی ہوتا ہے کہ پیچھے سے لڑکے لڑکیوں کا آواز ہوتا ہے خالی, اوکے, وہ بھی چلتا ہے, مگر میوزیکل انسٹرومنٹ جو ہے اس کے دف کے علاوہ وہ کوئی بھی الاؤڈ نہیں ہے بہنوں. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. میں بہت کچھ کہتے جا رہی ہوں پر یہاں تک جو ہے سب کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ سر کے اوپر سے جا رہا ہے بہنوں. الحمدللہ. الحمدللہ سب کو سمجھ میں آیا بہنوں ابھی تک؟ جی الحمدللہ. الحمدللہ ایسی باتیں الحمدللہ بتائی ہیں جو کہ پڑھ کر بھی سمجھ نہیں آتی. بہت الحمدللہ. الحمدللہ. تو اللہ بس ہم سب کی حفاظتیں کرے, ہماری نسلوں کی حفاظت کرے بہنوں, ہے نا. بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. یہ جو میجک ہو رہا ہے نا بہنوں, یہ صرف ریئل میجک یا سحر یا بلیک میجک, وائٹ میجک نہیں ہے. میوزک کا میجک بھی بہت عام ہو چکا ہے, اور اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. آمین آمین آمین. ہاں بہت ساری بہنیں جو کہتی ہے ہم اولڈ سانگ سنتے ہیں, ہے نا, ہم کو پرانے گانے ہیں اس میں لیرکس اچھے ہیں, اس میں کوئی ایسا کچھ یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے, وہ بھی اسی میں آتا ہے بیٹھو, کیونکہ وہاں بھی میوزک بجتی ہے. کہیں نہ کہیں ہم ایموشنل ہو جاتے ہیں, کہیں نہ کہیں ہم پرانی یادوں میں چلے جاتے ہیں نا. ہم کو اللہ کی یادوں میں رہنا ہے, اللہ سے محبت کرنا ہے نا, انشاءاللہ انشاءاللہ. اور آ جاتے ہیں ہمارے آیتوں کی طرف واپس سے, کیونکہ بہت ضروری ہے بہنوں کہ بہت نسل کا برا حال ہے نا. ہمارے نسلوں کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے.
म्यूजिक इज हराम, राइट? देखो बहनों, जिस म्यूजिक में डफ, मैंने कहा ना, सिर्फ एक डफ ही है, डफ बजाते ना एक हाथ से, बस एक हाथ से, हाँ, एक दो हाथ वाला भी आता है, वो अलाउड नहीं है, एक हाथ से डफ बजाते हैं, बस वही है जो अलाउड है, बाकी कोई चीजें अलाउड नहीं है। और गाने, म्यूजिक, डांस, ओके, ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि कयामत के नजदीक ये बहुत आम हो जाएगा, ये हराम चीज है, पर इंसान इसको हलाल तरीके से लेगा, ओके। म्यूजिक इज अल्कोहल, ओके। हाँ, और ये चीज इतना आम हो जाएगी ना कि लोग इसको गुनाह को गुनाह ही नहीं समझेंगे, है ना? आज मैं और तुम इसको गुनाह ही नहीं समझते, आज मैं और तुम इसको इतनी आम चीज समझते हैं कि बच्चों को भी हम बोलते हैं, जरा नाच के दिखा, जरा नाचो नाचो, वो गाना गाओ, वो गाने पे नाच के दिखाओ, वो स्टेप करके दिखाओ, है ना? कितना आम हो चुका है ना। और हम क्या करते हैं बहनों, बहुत ज्यादा जो है अपने बच्चों को उसकी तरफ लेके जाते हैं ना। आज बच्चों को खाना खिलाने के लिए भी माएँ क्या करती है, पोइट्री लगाती है ना। क्या तो कौन से तो आते हैं। और शाक गाना बहुत फेमस हो चुका है ना, वो उसमें भी तो कितनी म्यूजिक है। नशीद सुन सकते हैं क्या? हाँ, अगर कोई अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तारीफें हैं और जिसमें कोई म्यूजिक नहीं है तो अल्हम्दुलिल्लाह, ओके। और क्या क्या पोइट्री सुना के और क्या क्या लगा के खाना खिला रही है, ठोस रहे बच्चों को कि बस बच्चा ये खा ले वे, है ना। पर बच्चे के पेट में सिर्फ खाना नहीं जा रहा है, वो शैतान का वो पूरा म्यूजिक जा रहा है, वो नहीं समझ में आ रहा है ना। बल्कि बस इतना है कि माओ को टेंशन रहता है कि 3 टाइम हम बच्चों को खिला देवे, है ना। क्या खिला रहे वो जरूरी समझते हैं, पर किस जरिए से खिला रहे वो उनको जहन में नहीं आता है ना। तो हमारे माओ को भी अल्लाह ताला हिदायत दे और ये सब चीजों से बचाए इंशाल्लाह, आमीन आमीन आमीन। तो वापस से हम आ जाते हैं हमारी आयत की तरफ, जहां पर अल्लाह ताला जो है हमसे क्या कह रहा था, कहाँ पे गया, जिब्रील, ओके। हम्म अब क्या है, नहीं कुफ्र किया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, लेकिन शैतान ने कुफ्र किया, ओके। वो सिखाते थे लोगों को सहर, ओके। वो क्या सीखते, सॉरी, वो सीखते थे, यानी कि जो यहूदी थे वो लोग क्या कर रहे थे, वो सहर सीख रहे थे। सहर यानी क्या, जादू, ओके। यहाँ पर अल्लाह ताला ने क्या कह दिया कि वो सीखते थे जो वो सीखते थे लोगों से, लोगों को, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे लिखा है वो सिखाते थे लोगों को जादू। यानी कि अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि वो टाइम पे जादू था ना, वो बहुत ज्यादा आम था। और अल्लाह ताला कहते हैं कि वो लोग सिहर सिखाते थे। सिहर मतलब क्या, मैं उसका एक रूट वर्ड बता देती हूँ। सिहर का मतलब है समथिंग विच इज हिडन, ऐसी चीज जो नजर नहीं आती, ओके। हिडन चीज, कोई छुपी हुई चीज, सहर कहते हैं, जिसका कोई सोर्स नहीं होता बहनों। यानी कि अगर समझ जाओ बहनों, मेरे पास अगर तुम लोग आते हो और कहते हो कि देखो मेरी सास की प्रॉब्लम है या मुझे माली प्रॉब्लम है, कुछ भी आप लोग मुझे कहते हो, ओके। और अगर मैं तुमको कोई इल्म देती हूँ कि भाई ये वजीफा पढ़ो या ये वजीफा पढ़ो, तो अगर मैं आपको हदीस की रोशनी से देती हूँ, यानी कि बुखारी शरीफ, तिरमिजी शरीफ, है ना, ये सब की रोशनी से देती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। कि आप लोग भी बोल सकते हो कि हाँ देखो नबी ने पढ़े थे, सहाबा ने पढ़े थे, है ना। बुखारी शरीफ में है, मुस्लिम शरीफ में है, ऐसा कुछ अगर मैं आप लोगों को वजीफे देती हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह। मगर अगर मैं आपको कुछ ऐसा इल्म देती हूँ जिसका कोई सोर्स ही नहीं है, जिसका कोई दलील ही नहीं है, जिसका कुछ पता ही नहीं है आगे पीछे क्या है, तो वो क्या है, गलत है, ओके। वो क्या है बहनों, गलत है। तो यही वो लोग कर रहे थे। समझ में आ रहा है? ये लोग क्या सीख रहे थे, सेहर सीख रहे थे। सेहर मैंने कहा ना, एक ऐसा इल्म जो छुपा हुआ है, यानी ये अल्लाह की तरफ से नहीं था, ओके। और जो नाजिल हुआ, नाजिल किया गया, नहीं किया, हाँ, और जो कि किया गया था किसके ऊपर, 2 फरिश्तों पर। कहाँ पर, बेबीलोन पर, ओके। और कौन थे वो, हारूत और मारूत। अब अल्लाह तबारक ताला इनकी नियतें जानता था, राइट। और अल्लाह ताला इनको क्या करना चाहता था, टेस्ट करना चाहता था। तो अल्लाह तबारक ताला ने क्या किया बेटो, इनके पास 2 फरिश्ते भेजा, ओके। अब 2 फरिश्ते भेज के, क्योंकि इनको जादू का बहुत था,
हाँ, तो इनकी टेस्ट भी क्या थी? जादू। अब आज की उम्मत कहाँ भाग रही है? माल, है ना, माल और औलाद। आज की उम्मत का टेस्ट क्या है? माल और औलाद, करेक्ट। औलाद को बहुत ज्यादा चाहते हैं और माल को भी, उसके पीछे आखिरत को भी बेच देते, राइट। आज ऐसे ही हो रहा है ना, मर्द लोग इतना कमा रहे, इतना कमा रहे, नमाज पढ़ने का टाइम नहीं है। क्यों? बीवी बच्चे, उसके जहन में वही घूमता रहता है ना। मम्मीज भी जो है वो, कितने लोग कुकिंग, घर गृहस्थी उसी में रहते हैं, नमाजें छोड़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसी को इम्पोर्टेंस दे रहे। हर कोई, हर एक का कोई ये होती है, टेस्ट होता है, मगर इस उम्मत का जो मेन टेस्ट है वो क्या है बहनों? औलाद और माल, है ना। तो उसी तरह जो वो जमाने के जो यहूदी थे, उनका टेस्ट क्या था बहनों? उनको मैजिक में बहुत इंटरेस्ट था। तो अल्लाह ताला ने उनका टेस्ट भी वैसे ही रखा। क्या किया अल्लाह ताला ने? 2 फरिश्तों को भेजा, ओके, बेबीलोन में। ये बेबीलोन मुल्क इराक का नाम है, ओके। वहां पे अल्लाह ताला ने 2 फरिश्तों को भेजा जिनका नाम हारूत और मारूत था। और वो लोगों ने क्या कहा? अभी उनके पास 2 फरिश्तों को भेजा ये बोल के कि भाई अगर तुम, ये लोग ने आके बोले कि हमको जादू आता है, हम जादू सिखाएंगे, ओके। इफ यू वांट टू लर्न मैजिक, लर्न फ्रॉम अस। मगर एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है? तुमको क्या करना पड़ेगा? अपने ईमान का सौदा करना पड़ेगा। मतलब अगर तुम मुसलमान हो तो मुसलमान से हट जाओ, काफिर हो जाओ, हम लोग तुमको जादू सिखा देंगे। अब सोचो बहनों, तुम और मैं यहाँ पर अपने आप को सोचेंगे, ओके ना, अल्लाह ना करे हमारे साथ ऐसा हो, मगर हमको ये समझना है ये आयत, ओके। अब मैं और तुम हो, समझ जाओ, ओके। बहुत बहुत एक बड़ी ऐसी चीज है जो तुम्हें और मुझे चाहिए, हाँ। मगर सामने वाला क्या बोल रहा है कि तुम्हें अगर ये चीज चाहिए तो ये तुम्हारा ईमान का सौदा करो, बिकम अ नॉन मुस्लिम, और तुमको मैं ये दे दूंगा। तो तुम और मैं क्या करेंगे, है ना। ये हमको टेस्ट करना है बहनों। ये जो आए थे यहाँ पर आइए ना, ये मत समझना कि अरे ये लोग कैसे ऐसे हो गए ना, ये लोग कैसे ऐसा कर दिए करके। ये आज भी हो रहा है बहनों। जो लोग अमेरिका जाने के लिए या तो कहीं पर भी ग्रीन कार्ड, है ना, अमेरिका का परमानेंट वीजा पाने के लिए, एक बहुत सारे मुसलमान है। मैं तो आप लोग को एक एग्जांपल बताती हूँ कि एक मुसलमान को पूछा गया, एक पाकिस्तानी था वो, उसको अमेरिका जाने का था, उसको ग्रीन कार्ड चाहिए था, परमानेंट वीजा चाहिए था। तो उसको जब पता चला कि भाई मुझे कैसे मिल सकता है वो, तो किसी ने उसको कहा कि तेको कि कुछ भी नहीं करना है, तेरा नाम तेको है ना, तेरा नाम बदला दे, तेरा मुसलमान नाम है ना, तू अपना नाम क्रिश्चियन नाम रख दे तो तेरे को मिल जाएगा। तो पता है बहनों, उसने 1 सेकंड नहीं सोचा, उसने बोला इतना आसान है, बस नाम चेंज कर दूं। हाँ, तो बोले अच्छी बात है, मेरा नाम क्रिश्चियन रख दो, ओके। अब क्रिश्चियन नाम रख दिया तो वो लोग टेस्ट भी करते हैं ना, वो तो ना छोड़ देंगे ऐसे ही, इतना बड़ा ग्रीन कार्ड मिल रहा है तो तुमको ऐसे तो नहीं मिल जाएगा। तो वो लोगों ने कहा कि अरे हमको बताओ क्या क्या करना है। तो वो लोग टेस्ट करने आते हैं कि वाकई में क्रिश्चियन है कि नहीं। तो इसके लिए इसको क्या करना पड़ता है? चर्च जाना पड़ता है, इसको है ना बाइबल रखना पड़ता है, इसके उनके ट्रेडिशन, उसका लाइफस्टाइल, उसके तौर तरीके, अपना घर सब वैसा ही रखना पड़ता है, क्योंकि वो लोग आके टेस्ट करते हैं कि वाकई में ये क्रिश्चियन है कि कौन है। तो उसको वैसी लाइफस्टाइल जीनी पड़ती है। तो इसको क्या लगा रहेगा कि नाम चेंज कर दिए तो हो गया, बल्कि उसको पूरा उनके अंदर दाखिल होना पड़ा। और ये उसके लिए उसने क्या क्यों किया बहनों? सिर्फ उसको वहां का वीजा चाहिए था। दुनिया समझ में आ रहा है? अमेरिकन वीजा पाने के लिए ग्रीन कार्ड, है ना, वहां का पासपोर्ट, वहां का परमानेंट वीजा, वहां का क्या हो जाएगा? परमानेंट रेसिडेंसी बन जाएगा। उसके लिए उसने क्या सौदा किया? अपने ईमान का सौदा किया। अब ऐसा इंसान क्या नमाज पढ़ सकेगा? ऐसा इंसान क्या कभी कुरान और कुरान के टीचिंग्स पे चल सकेगा? अब पूरी जिंदगी उसको कैसे जीने का है बहनों? भले वो दिल से करता है कि कैसे करता है वो तो वल्लाहु आलम, पर कैसे करना है उसको, कैसे रहने का है? क्रिश्चियन बन के क्रिश्चियनों के साथ रहना है बहनों। तो ये एक एग्जाम्पल नहीं है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है बहनों। जो लोग दुनिया चाहते हैं, दुनिया दुनिया दुनिया, वो अपने आप का सौदा कर लेते हैं। कितने मुसलमान है बहनों जो बताते हैं काउंसलिंग में कि हम जब देखते हैं ना कि हमारी देवरानी इतनी खूबसूरत है, इतनी अच्छी है, या तो हमारे कुछ भी खानदान में से देखते हैं, तो हम लोग ने भी जादू किए। काउंसलिंग में बताते हैं बहनों कि हमने जादू किए ताकि उन्हें गारत हो जाना, ताकि वो बीमार हो जाना, हम लोग ने किए। क्यों किए भाई, क्यों किए? बस ऐसे ही
हसद, जलन, बुग्ज, नफरत, और क्या चाहते हैं? दुनिया चाहते हैं, हम अच्छे रहे, सामने वाला खराब हो जाए, है ना? तो उसके लिए क्या करो? जादू कर दो। तो ये चल रहा है ना बहनों, और ये कैसा हो रहा है? मैंने कहा जादू क्या है? कुफ्र है। तो उसके लिए वो लोग क्या कर रहे हैं? कुफ्र, कुफ्र को पसंद कर रहे हैं, ईमान का सौदा कर बैठे। तो यहाँ पर भी ऐसे ही हो रहा है। अल्लाह तबारक ताला ने बेबीलोन यानी मक्का के इराक में, वहां मुल्क इराक में, सॉरी मुल्क इराक में अल्लाह ताला ने जो एंजल्स को भेजा, हारूत और मारूत, और ये लोगों ने क्या कहा कि ये लोगों ने आके कहा कि हम तुमको जादू सिखाएंगे, मगर क्या शर्त पे? तुम काफिर हो जाओ। और ये लोगों ने क्या किए बहनों? कितने मैक्सिमम लोगों ने जादू सीखने के लिए और जादू को सब समझने के लिए वो लोगों ने अपने ईमान का सौदा कर बैठे। तो क्या चीज ज्यादा हो गई बहनों? दुनिया, है ना? आखिरत की फिक्र छूट गई। जन्नत जाने का नहीं है ना? ईमान रहेगा तो जन्नत जाएंगे ना। तो जन्नत नहीं चाहिए, भले जहन्नम में चले जाए चलेगा, मगर क्या चाहिए? दुनिया चाहिए, है ना? तो यहाँ भी हमको क्या करना है बहनों? सबक सीखना है। तो यहाँ पर वापस से हम आयत पर आ जाते हैं बहनों, जहाँ पर अल्लाह ताला कहते हैं, और नहीं वो दोनों सिखाते थे किसी एक को भी, यहाँ तक कि वो दोनों कहते, कौन दोनों? वो फरिश्ते कहते कि सिर्फ हम क्या है? फितना है, एक ट्रायल है, एक टेस्ट है, एक आजमाइश है, बस नहीं तुम कुफ्र करो, प्लीज डोंट डिसबिलीव, है ना? मगर वो लोग क्या कर रहे थे? वो लोग को कोई परवाह नहीं थी, बस वो सब सिखाते थे। यानी कि वो सब सीखते थे उन दोनों से, वो जितने भी लोग थे वो सब सीखते थे उन दोनों से, जो क्या करता था? फर्क डालता था साथ उसके दरमियान मर्द और औरत के। यानी वो लोगों ने क्या इल्म सीखा बहनों? क्या जादू सीखा वो लोगों ने? जो फर्क डाल दे, जो फूट डाल दे, जो सेपरेशन डाल दे बहनों, किसमें? हस्बैंड एंड वाइफ में। तो कहीं ना कहीं इंसान क्या चाहता है? कि खानदान खानदान क्या हो जाए? टूट जाए। शैतान नहीं चाहता बहनों कि खानदान जुड़ कर रहे, है ना? हस्बैंड वाइफ जुदा होंगे तो वो सिर्फ दो जुदा नहीं होते, दो फैमिलीज जुदा हो जाते हैं ना, मायके वाले ससुराल वाले, सब में झगड़े होते, राइट? और फिर बच्चों का क्या होता है? वो ना यहाँ के ना वहां के होते, और उनकी नस्ल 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 फिर क्या हो जाती है? बर्बाद हो जाती है ना? तो शैतान यही पसंद करता है कि हस्बैंड वाइफ के बीच में फूट डाल दे, है ना? जुदाई डाल दे। तो बहनों हमेशा याद रखना कि हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में झगड़े जो होते हैं वो शैतान करवाता है, कभी शैतान को जीतने ना दे। शैतान हमारा क्या है? खुला हुआ दुश्मन है। और एक बात तो साफ अल्लाह ने कह दिया कि नहीं वो नुकसान पहुंचा सकते, वो जरर जो है, जरर यानी क्या? नुकसान, ओके? नहीं वो नुकसान देते। और यानी कि अल्लाह ताला कहते हैं कि जो भी वो जादू करते हैं ना, वो तुमको वो जो तुमको जरर पहुंचा नहीं सकता, मगर कैसे? अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से। यानी कि वो जो जादू है वो तुम्हारा नुकसान नहीं कर सकता बहनों, जब तक कि अल्लाह का हुक्म ना हो। समझ में आ रहा है? मैं नहीं बोल सकती कि देखो जेठानी ने करी, देवरानी ने करी, सास ने करी, है ना? वो करी भी होगी, मगर वो असर कब होगा? जब अल्लाह चाहेगा। 100 लोग कर सकते जादू बहनों, मगर असर कब होगा? जब अल्लाह चाहेगा। एवरीथिंग लाइज इन द हैंड्स ऑफ अल्लाह। समझ में आ रहा है? कोई किसी का नुकसान फायदा नहीं कर सकता बहनों। हर जो मालिक है कौन है? अल्लाह ताला। नफे नुकसान का मालिक कौन है? अल्लाह ताला। वो चाहेगा तो ही होगा बहनों। तो समझ में आ रहा है ये? इसके लिए मैंने कहा इसका इलाज भी अल्लाह ने बता दिया, है ना? आज भी बहनों नक्शे सुलेमानी करके कुछ है जो आमी लोग बनाते हैं और देते हैं बहनों। मतलब सोचो, इनके जहन में आज भी ये कुछ है जो लोग अमल करते हैं। और ये लोग क्या करते हैं? माँ का नाम पूछते हैं। ये लोग बोलेंगे फला का कपड़ा लेके आओ, बाल लेके आओ, नाखून लेके आओ, उसकी फोटो लेकर आओ, ये सब करवाएंगे। नाउजबिल्ला पीरियड्स का कपड़ा लेकर आओ, उसका कुछ भी ऐसा गंदगी लेकर आओ। अगर ऐसा कोई तुमको मिल जाता है जो कहता है ना बहनों, वो गलत इल्म होगा,
ओके। और दूसरा बहनों, कुरान की कोई ऐसी आयत जो मैंने कहा ना सुन्नत से साबित नहीं है, हदीसों से साबित नहीं है, भले वो कुरान का सूरा ही क्यों ना बहनों, कुरान की आयत ही क्यों ना हो, याद रखना बहनों वो भी तुमको नुकसान कर सकती है। मैं एक मिसाल से बताती हूँ। चाकू जो है ना मुझे किचन में फायदा पहुंचाती है, राइट। चाकू में बिना किचन में बिना चाकू के मैं क्या नहीं कर सकती, कुकिंग ही नहीं कर सकती। बिना आग के मैं कुकिंग नहीं कर सकती हूँ। मेरे को चाकू भी चाहिए काटने कूटने, और मुझे फायर भी चाहिए पकाने वकाने, राइट। ये जरूरत है। मगर यही जरूरत को अगर मैंने गलत तरीके से कर दिया है ना, चाकू का गलत इस्तेमाल भी होता है, मर्डर भी होता है, फायर से भी हम किसी को जला भी सकते हैं, राइट। उसी तरह बहनों ये कुरान ये फायदेमंद है। मगर जो आमिल होते हैं ना, ऐसे ऐसे मौलाना लोग होते हैं बहनों, एक फला आयत या फला सूरा तुमको कुछ तादाद देंगे, कुछ अलग अलग वक्तों में पढ़ने देंगे, वैसा अगर कुछ देते हैं तो ये मत समझना कि कुरान की आयत है, कुरान का सूरा है तो आंख बंद करके पढ़ लो, नहीं। तुम उनसे पूछो कि क्या हमारे नबी ने ये अमल बताया है, क्या सहाबा ने, या कोई इमाम साहब जो हमारे 4 इमाम है, किसी ने ये अमल किया है तो मैं करूंगी। अगर इनमें से किसी ने भी नहीं किया है तो मैं वो भी नहीं करूंगी, भले वो कुरान की आयत या कुरान का सूरा क्यों ना हो बहनों। याद रखना कुरान के कुछ ऐसे ऐसे सूरतें और आयतें होती है बहनों, जो वो लोग आपको कहेंगे फला टाइम फला जगह पे एक ही जगह पे बैठो और इतने बार पढ़ो, ये और फला दिन पढ़ो, ये सब भी वो लोग करवाते हैं। और कुरान जो शिफा है, अगर तुम उसको एक अलग तरीके से लेंगे ना, वो तुमको नुकसान भी कर सकता है। जैसे मैंने चाकू का एग्जांपल बोली ना, वैसे ही बहनों, तो ये जो आमिल होते हैं ना, ये बहुत होशियार होते हैं। समझ में आ रहा है। पता चला कि वो फायदे की जगह पे हमको उसके अंडर कर रहा है। समझ में आ रहा है। वो शहर जो पढ़वाने बोल रहा है, जो पढ़ने बोल रहा है, वो जादू का असर हम पर हो रहा है। फिर हम लोग क्या होते हैं पता है, उसके ताबे हो जाते हैं। वो जो आमिल होता है ना उसके ताबे हो जाते। हर बात बात पे लोग भागते हैं फिर ऐसे लोगों के पास कि बताओ अब मैं क्या करूं, बताओ मैं अब क्या करूं। ऐसे ऐसे लोग हैं ना बहनों, इतने फेमस हो चुके हैं, उनकी दुकान खुल गई है, उनके फ्लैट्स बन चुके, कार बंगला सब उन लोगों ने बना लिए। लोगों के पास ऐसे ऐसे इल्म दे के, तावीजें दे के, पानी दे के, क्या क्या तो पटरम पेपर क्या क्या तो दे के वो लोगों को दुबई लेके जाते, सऊदी लेके जाते। मेरा कारखाना बंद है, आप वहां चलिए, वहां दम कीजिए, किसी ने ऐसा कर दिया, किसी ने वैसा कर दिया, ऐसा ऐसा वो लोग बोलते हैं। और उनको पब्लिक है ना सर आंखों पे लेके फिर रही है। समझ में आ रहा है। ये आजकल की दुकान खुल गई है बहनों। अगर तुम हिस्ट्री उठा के देखो तो मैंने पहले भी बताया था सूरह फातिहा के टाइम पे कि जादू का असर हो या जहर का असर हो या असरात हो, कुछ भी हो बहनों, सबका सबका इलाज हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता के गए हैं। ओके। सब्र करे, बर्दाश्त करे, पाक रहे, नमाजें पढ़े, और सुबह शाम के मामूलात पढ़े, और जितना भी है ना कुरान में सब कुछ है बहनों, खुद ही पढ़ ले, किसी के पास ना भागे। जादू की तो इतने किस्में हैं, कितने किस्में, 10 से 12 किस्में हैं बहनों इसमें। समझ में आ रहा है। अल्लाह हम सबकी क्या करे, हिफाजत करे। आमीन आमीन आमीन। तो नुकसान अगर होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ किसके हुक्म से होगा, अल्लाह के हुक्म से होगा। तो ये भी बात हम क्या करें, याद रखें। अल्लाह के है ना बहनों शाकिर बने। शाकिर यानी क्या, शुक्र करने वाले बंदों में से बने। जो शुक्र करने वाले बंदे होते ना बहनों, उनको भी जादू असर नहीं करता। सूरह अल बकरा भी देखो, जो पढ़ता है उस पर भी असर नहीं करता, राइट। हमारे अकीदे को दुरुस्त करना है बहनों, है ना, गलत इल्म से बचना है, जितना हो सके गलत इल्म से बचे। ओके। जितना हो सके हम क्या करें, कुरान के नूर से कुरान के नूर में रहे इंशाल्लाह। हाँ। और बहनों ये जो शैतान है ना, शैतान ये खुश होता है, ये बहुत खुश होता है। अगर हम लोग कोई गलत इल्म करते हैं ना, वो बहुत खुश हो जाता है। तो जितना हो सके गलत इल्म से बचना है। वो कुर्बानियां भी कराता है, हाँ? जादूगरों से कुर्बानियां भी कराता है कि फला जगह पे जाके कहना क्या मुर्गी जुबा करो, काला बकरा उतारो, काला मुर्गी उतारो, ये सब कुर्बानियां भी वो करवाता है बहनों, और लोग करते हैं। तो ये सब से बचना है। ओके। मैं पहले ही बता दी। हाँ। अब फिर आगे पढ़ते हैं।
کہاں گیا, ہاں, اور وہ سیکھتے تھے جو نقصان دیتا تھا انہیں اور وہ نہیں فائدہ دیتا تھا انہیں, یعنی کہ وہ جو سیکھ رہے تھے نا اس سے ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا تھا بلکہ کیا پہنچ رہا تھا, نقصان ہی ہو رہا تھا. اور یقیناً وہ جانتے تھے کہ ضرور یہ جو کام کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, وہ خرید رہے ہیں نا, وہ جو ہے, میں یہاں سے پڑھتی ہوں ایک سیکنڈ میرے کتاب سے کیونکہ مجھے وہاں دکھ نہیں رہا ہے, ایک سیکنڈ, ہاں, چنٹائی ڈالتا تھا مرد اور عورت پہ, اور نہیں وہ ہاں, اور نہیں وہ ضرور کرتے تھے ساتھ اس کے کسی ایک کو مگر اللہ کی اذن سے, اور وہ سیکھتے تھے جو نقصان دیتا تھا انہیں اور نہیں وہ نفع دیتا تھا انہیں, اور حالانکہ وہ جانتے تھے اور وہ جان چکے تھے کہ ضرور جس نے بھی خرید لیا اسے نہیں اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ. یعنی کہ اللہ تعالیٰ صاف کہہ دیے کہ جو بھی اس کو بائی کرے گا, جو بھی اس کو خریدے گا, کس کو, اس جادو کو, اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, اس کے لیے آخرت میں اس کو کچھ بھی شیئر نہیں ملے گا. اوکے, تو یہاں پہ میں نے بتا دی نا کہ جادو دنیا میں کرو گے فائدہ ملے گا مگر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. وہ اس کا حال کیا ہوگا سوچ کے دیکھ لو, اور بہت ہی ایول ہے, بہت ہی برا ہے نا, ضرور ضرور جو ہے بہت ہی برا ہے جو انہوں نے بیچ ڈالا اس کے ساتھ اپنے آپ کو, یعنی اپنے نفسوں کو, اپنے سول کو بیچ دیا. یہ جو M&M اور مائلی سائرس اور میں نے جتنے بھی پاپ سٹارز ہے جو ریپ گاتے, ہپ ہاپ گاتے نا بہنوں, وہ لوگ خود بتاتے ہیں کہ وہ لوگوں نے اپنے روح کو بیچ دیا. they have sold it. انہوں نے اپنی روح کو, اپنے سول کو, اس کا گانا بھی ایک ہے جہاں پہ وہ بول رہا ہے کہ میں نے اپنی روح کو, اپنے سول کو بیچ دیا شیطان کو. اوکے, سب نے بہنوں اگریمنٹ سائن کر دیا. ان کو شیطان کیا بولتا ہے کہ میں تیرے کو دنیا میں مال دوں گا, میں تم لوگ کو دنیا میں فیم دوں گا, میں تم لوگ کو دنیا میں تمہارا نام روشن کر دوں گا, تم لوگ ننگے ہو گئے. مائلی سائرس تو پوری ننگی ہو گئی بہنوں. اوکے, کتنے ایسے پاپ سٹارز ہے, گانے, لڑکے لڑکیاں ہیں, ننگے ہی ہو گئے وہ لوگ. شیطان سے جب وہ لوگ اگریمنٹ کرتے ہیں تو پہلے فحش, پہلا ننگا پن, دوسرا کیا, ایسے گانے بناؤ کہ لوگوں کو کیا کرے, مطلب ان کو ہے نا ابھارے, ان کو جو ہے نا بہکاوے, ہے نا, ایسے ایسے گانے لکھو. اوکے, اور ایسے گانے لکھو جس سے وہ لوگ کیا ہو جائے, قرآن سے اور اسلام سے وہ لوگ کا دھیان ہی نہ جائے, آخرت کی طرف دھیان ہی نہ جائے, یہی گانوں میں پڑے رہے. تو یہ لوگوں نے سب کیا کیا بہنوں, اپنے آپ کو ہی بیچ دیا. شیطان کو بولے خرید لو ہم کو تم نام شوکت سب کچھ, پیسہ سب کچھ دو, ہم اپنے آپ کو ہی بیچ دیتے. اور ان لوگ نے کیا کیا, اپنے آپ کو بیچ دیا. اوکے, جادوگروں کی حقیقت کو جان لو بہنوں, ان کی زندگی دلدل ہے بہنوں, یاد رکھنا. اگر یہ لوگ پلٹتے ہیں نا تو پہلے ٹارگٹ ان کی جانوں پر ہوتا ہے. یعنی کہ شیطان ان کو صاف کہہ دیتا ہے کہ اگر تم پلٹے نا میں تم کو جان سے مار دوں گا, نہیں تو تمہاری فیملی کو مار دوں گا. ایسے بہت سارے لوگ پلٹے ہیں بہنوں, کبھی آپ ہسٹری پڑھو گے تو پتا چلے گا, یا تو وہ لوگ مارے گئے کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ میں, یا تو ان کی پوری فیملی مارے گئی. اوکے, یہ سب ہو رہا ہے بہنوں. کاش کہ وہ جانتے, یعنی کہ آج ہم لوگ جانتے کہ ایلومیناٹی ہے نا, کوئی تو ایسے گروپس ہے, مگر یہ ابھی کا نہیں یہ دور بہنوں, یہ بہت پہلے کا دور ہے کہ جادو چلتے ہوئے آ رہا ہے, یہ لوگ ایسے کامیں کرتے ہوئے آ رہے ہیں. اللہ بس ہم سب کی حفاظت کرے. ہمارا ایمان بہنوں بہت ہی مضبوط ہونا چاہیے. ہمارا دین آج بہت کمزور ہے نا بہنوں, اس لیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں, سیفلی ان لوگوں کی طرف بھاگ جاتے ہیں نا. دیکھو بہنوں کیا ہوتا ہے نا, ہم لوگ کا ذرا سا وسوسہ آتا ہے نا, ذرا سا ڈر جاتے ہیں نا ہم لوگ, تو شیطان ہمارا جو اندر کا کرین ہے نا وہ اس کا فائدہ اٹھانا شروع کر دیتا ہے. تو سب بہنیں یاد رکھے, بالکل بھی ڈرے نہیں, گھبرائے نہیں. اوکے, بالکل بھی جو ہے نا وہ کیا نہیں کرنا ہے ہم کو, بالکل بھی. اگر خواب بھی آ گیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, اگر تم نے کوئی برا خواب دیکھ لیا تو کیا کرو, اٹھ کے کیا کرو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے الٹے کندھے کی طرف 3 بار تھوکو, ہے نا, تھو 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 کر کے پھونکو ایسا. مگر کبھی وہ خواب کسی کو بتاؤ مت, یعنی اس کو تم ہے نا انکریج ہی مت کرو, ہے نا. یعنی کہ ایک بار ایک صحابہ گر گئے تو انہوں نے فوراً کہا کہ دیکھو شیطان نے ایسا کیا, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ تم نے
نے اس کو لان تان کیوں کیا؟ جب کوئی بندہ شیطان کو برا بھلا کہتا ہے یا لان تان کہتا ہے نا تو وہ بڑا ہو جاتا ہے بہنوں، ایک گھر کے جتنا بڑا ہو جاتا ہے۔ شیطان جب کچھ بھی کرتا ہے نا بہنوں تو بسم اللہ بولو، کتنا آسان مذہب، کتنا سپرب مذہب ہے ہمارا۔ دیکھو کیا کہو، بسم اللہ کہو۔ جب تم بسم اللہ کہو گے نا تو وہ مکھی کے جیسے چھوٹا ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی ہمارے ساتھ کچھ بھی ہو نا بہنوں تو فوراً ہم کیا کہے، بسم اللہ کہے۔ کبھی بھی برے تھاٹس آئے، خیال آئے، ڈر آئے، خوف آئے، برے خواب آئے، فٹ سے بسم اللہ کہے، کیونکہ ہمارا قرین وہ اگر دیکھ لیتا ہے کہ ہم ڈرتے ہیں، یہ وسوسے آتے ہیں نا تو وہ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد وہ ڈرانا شروع کر دیتا ہے اور وسوسے چالو ہو جاتے۔ ہم کمزور نہ بنے بہنوں، یاد رکھنا ہم لوگ کون ہے، اشرف المخلوقات، ہم لوگ مخلوقات میں سے، کریچرز میں سے سب سے بہتر ہے بہنوں۔ تو بالکل ہم کو ڈرنا نہیں ہے، یاد رکھنا ہم کو کیا کرنا ہے، ڈرانا ہے نا، ہم کو بالکل ڈرنا نہیں ہے۔ جب بھی ہم کو کوئی ڈرانے آئے گا ہم فوراً کہیں گے بسم اللہ، اوکے، اور ہم بالکل ڈریں گے نہیں، ان خوابوں کو، ان وسوسوں کو تھوکیں گے ہم بس اللہ پہ توکل کر کے چلیں گے۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر کسی کو ہو بھی جاتا ہے تو بھی میں نے کہا نا کیا کرنا ہے، رقیہ چالو کر دینا ہے، اوکے۔ صبح شام کے جو مسنون دعائیں ہیں، سورہ فلق، سورہ ناس، یہ سب پڑھ کے اپنے اوپر دم کرتے رہے بہنوں، اوکے انشاءاللہ۔ اور گندگی میں نہیں رہنا ہے، اگر پیریڈز میں بھی ہے بہنوں وہ چلے گا، مگر اس کے علاوہ کبھی بھی ناپاکی میں نہیں رہنا ہے، جتنا ہو سکے پاک صاف رہنا ہے۔ اس کے لیے ہمارے اسلام میں کتنا ہے نا، عورتوں کو حجاب کرو، کھلے بال رکھ کے مت جاؤ، ہے نا، سینٹ لگا کے مت جاؤ، ہے نا، خوشبو لگا کے مت جاؤ۔ کتنا پیارا مذہب ہے بہنوں، رات کو سوئیں گے باوضو سوئیں گے، ہر چیز، ہر عمل جو بتا دیا ہے ہمارے اسلام نے کتنا صحیح اور اچھا بتا دیا نا۔ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھو، شیطان ساتھ میں نہیں ہے۔ گھر میں آئیں گے بسم اللہ پڑھو، شیطان ساتھ میں نہیں ہے۔ لائٹ آف کرو، دروازہ بند کرو، بسم اللہ پڑھ دو، شیطان ساتھ میں نہیں ہے۔ ہر چیز میں بتا دیا، اگر تم چاہتے ہو کہ بسم اللہ پڑھ لو گے تو شیطان تمہارے ساتھ نہیں ہے نا، تو ہم کیا کریں، ہر چیز میں کیا پڑھے، بسم اللہ پڑھے، اوکے انشاءاللہ۔ سب کو جو ہے وہ یہاں تک سمجھ میں آیا بہنوں، یہ پوری آیت سمجھ میں آئی؟ جی الحمدللہ۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ میرے ٹرانسلیشن میں تھوڑا اوپر نیچے تھا بہنوں، کیونکہ مجھے یہاں دکھائی نہیں دے رہا تھا اس کے لیے، ورنہ الحمدللہ سب کو یہ آیت سمجھ میں آئی اللہ کے فضل و کرم سے، جو کہ بہت ضروری ہے، اوکے۔ ٹرانسلیشن جو ہے نا آپ کو اپنی قرآن سے آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، مگر جو مین سمجھانا ہے وہ ضروری تھا، تو وہ اللہ کا شکر ہے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا۔ اب میں آیت نمبر 103 پر جاتی ہوں۔ اب سمجھ جاؤ بہنوں، کسی نے یہ کام کر دیا ہے نا، اب وہ کیا کرے، تو اللہ تعالیٰ کتنا رحیم ہے، کتنا کریم ہے۔ اگر کر دیا کسی نے جادو، ہے نا، کوئی جادو کا توڑ بھی کرنا چلا گیا تو کوئی ٹینشن نہیں، کوئی بات نہیں، اس کا بتا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ کیا کریں گے ہم لوگ۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آیت نمبر 103، اوکے، آپ لوگ اپنے اسکرین پر بھی دیکھ لیں۔ اور اگر بے شک کہ وہ ایمان لاتے اور وہ کیا کرتے، تقوی اختیار کرتے۔ اب جو ہو گیا سو ہو گیا، کیونکہ جادو کفر ہے تو اس کا توڑ بھی کیا ہے بہنوں، کہ تم کو کیا کرنا پڑے گا، ایمان لانا پڑے گا، اور کیا کرنا پڑے گا، اللہ کا ڈر، خوف، ہے نا، تقوی اختیار کرنا پڑے گا۔ تو اگر ہم نے کسی نے بھی جادو کر دیا ہے، جادو کا توڑ کر دیا، جو بھی ہو گیا، ہم فوراً کیا کر لے، ایمان لا لے اور تقوی اختیار کر دے، تو ضرور کیا ہے، ثواب ہے، ٹھکانہ ہے، کس کی طرف سے، اللہ کی طرف سے۔ اللہ کے پاس سے کیا ہے، بہترائی ہے، اوکے، گڈنس ہے۔ اور یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا پیارا مذہب ہے، دیکھو ہم کو اس کے لیے کچھ بڑے بڑے کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، رائٹ۔ ہم کیا کریں، کلمہ پڑھ لیں اور ابھی سے ڈر خوف رکھے کہ بھائی ابھی سے ہم لوگ ایسا نہیں کریں گے، ہم لوگ کیا کریں گے، تقوی اختیار کریں گے، اوکے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، اگر تم تقوی اختیار کر لو گے تو ضرور ثواب ہے اللہ کی طرف سے بہتر، اگر کہ وہ جانتے، ہے نا۔ تو انشاءاللہ ہم کیا کریں گے، اس چیز سے بچیں گے، اوکے، توڑ بھی بتا دیا۔
اب یہاں پہ دیکھو بہنوں دوبارہ ہم کو ایمان لا لیں گے جادو کا یعنی آگے سے بچیں گے ہے نا, جادو کا علاج بتا دیا. اب پچھلی غلطیوں پہ دیکھو بہنوں اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو شرمندہ نہیں کر رہے, تانے نہیں مار رہے ہے نا. اللہ تبارک تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ واپس آ جائے, پلٹ کر آ جائے, تو اس کو ایک موقع بھی دیتے ہیں. بڑے سے بڑا گناہ جیسے جادو کرنا کفر ہے نا. ہمارے کو دنیا کی لالچ کی وجہ سے ہم جادو کرتے نا, تو کچھ بھی نہیں. جہاں ہم جہنمی بننے والے تھے اللہ تبارک تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم دوبارہ کیا ہو جائے, جنتی بن جائے ہے نا. تو کتنا بیسٹ ہے نا, ہمارا اللہ تعالیٰ ہم کو ریٹرن ٹکٹ بھی دے دیا کہ نہیں کوئی بات نہیں ہے, اٹس اوکے. اگر تم نے کر لیا ہے کوئی غلط کام, شرک کر لیا, تو بھی تم کیا کرو, ایمان لا لو, تقوی اختیار کر لو ہے نا. تم نے جو ہے کفر کر لیا, جادو کر لیا, ہر چیز کے لیے ہم فوراً سے واپس ریٹرن ٹکٹ لے کر آ جائے, ایمان پر آ جائے اور ہم تقوی اختیار کریں. اوکے. اس کے بعد جو آیت ہے, آیت نمبر 104 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے ایمان والو. اب جو آیت آ رہی ہے پہلے بار آ رہی ہے اے ایمان والو, جب سے یہ آیت آئی نہیں بہنوں. اوکے, یہ فرسٹ آیت ہے سورہ البقرہ میں جہاں پر اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے خطاب کر رہے ہیں. اب ایمان والوں سے مطلب میں اور تم تو ہے ہی ہے, پر وہ زمانے پہ اگر ہم دیکھیں گے تو صحابہ سے کہا جا رہا ہے. کیا کہا جا رہا ہے کہ نہیں تم کہو رائنا, مگر تم کیا کہو انظرنا یا وسمعوا. اوکے, انظرنا یا وسمعوا کہو. اب یہ کیوں کہا جا رہا ہے, یہ میں پہلے آپ کو ڈیٹیل سمجھا دیتی تو آپ لوگ کو سمجھ میں آ جائے گا. جب میں یہاں پر آپ لوگ کو پوچھتی ہوں کہ کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے یا کچھ سمجھ میں نہیں آیا, تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں, ہینڈ ریز کرتے ہیں نا. کچھ بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آتا تو آپ لوگ ہینڈ ریز کرتے ہیں. تو اسی طرح صحابہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مدینے کی مسجد تھی, اوکے, مدینے کی مسجد تھی, وہاں پہ کیا ہوتا تھا کہ وہاں پہ وہ ان کی محفل میں, ہمارے نبی کی محفل میں, مدینے کی مسجد میں یہاں پہ سب آتے تھے بہنوں. ایسی کھلی ہوئی مسجد تھی کہ مسلم بھی آتے تھے اور غیر مسلم بھی آتے تھے, یعنی کہ مسجد میں کسی کو روک ٹوک نہیں تھا. نبی کی مسجد میں کسی کو روک ٹوک نہیں تھا. وہاں پہ مسلمان بھی آتے تھے, وہاں پہ یہودی بھی آتے تھے بہنوں. مگر فرق تھا, مسلمان صحابہ جو ہے وہ فائدہ اٹھانے آتے تھے, اور یہودی کیوں آتے تھے بہنوں, کیوں آتے تھے, صرف پرکھنے آتے تھے, صرف ٹیسٹ کرنے آتے تھے ہے نا. وہ لوگ صرف دیکھنا چاہتے تھے کہ یہ جو نبی ہے وہ صحیح ہے کہ نہیں ہے نا. ان کی کچھ غلطی ہوتی تو فوراً غلطی نکالے ہے نا. وہ لوگ صرف اسی میں آتے تھے, مطلب ان کے دل میں گندگی تھی, اور وہ گندگی مطلب ان کے دل میں ذہن میں اتنی گندگی تھی کہ وہ لوگ جو نور نکل رہا ہے نبی کے پاس سے, جو نور ہے ان کے پاس, وہ لینے نہیں آ رہے. مگر وہ لوگ کیوں آ رہے, بولتے نا ایک مکھی بہنوں وہ پورے جسم میں نہیں بیٹھتی ہے. مکھی بھی دیکھو کہاں بیٹھتی ہے, جہاں زخم رہے گا نا وہاں بیٹھے گی ہے نا. مکھی کہاں بیٹھے گی, جہاں گندگی رہے گی وہیں بیٹھے گی. تو اسی طرح یہ لوگ بھی تھے بہنوں. یہ لوگ محبت میں, نبی کی محبت میں, علم کو سیکھنے سکھانے نہیں آ رہے, بلکہ یہ لوگ کیوں آ رہے کہ کچھ تو کچھ ہم کرے ہے نا, کچھ تو کچھ نقصان کرے. تو ہمارے نبی کی مسجد سب کے لیے کھلی ہوئی ہے. میں یہ اس لیے بار بار بول رہی ہوں کہ آج یہ مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ مسجدیں دیکھو کتنی ایسی ہے جو سب کے لیے کھلی ہوئی نہیں ہے نا. آپ لوگ کو پتا ہوگا کہ کتنے لوگ مسجدوں کے باہر لکھے کہ یہ جماعت الاؤڈ نہیں ہے, وہ جماعت الاؤڈ نہیں ہے, یہاں پہ یہ ہے, یہاں پہ وہ ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ دیکھو بہنوں کہ یہودی بھی آ کے بیٹھ رہے ہیں اور کیا کیا کامیں کر رہے ہیں. اوکے, کیا کام کر رہے بتاؤں گی میں یہ آیت میں. مگر اللہ نے اس آیت میں یہ نہیں کہا کہ ان کو روک دو, ان کو ٹوک دو, ان کو آنے مت دو, ایسا نہیں کہا. مسجد سب کے لیے, اللہ کا گھر ہے, وہ سب کو آنے دو, روک ٹوک نہیں کہا. پر آج جماعتیں بن گئی ہے نا, آج گروہ بن گئے بہنوں. آج فلاں جماعت والے فلاں جماعت میں مسجد میں نہیں آنا, وہ جماعت والے وہ مسجد میں نہیں جانا, یہ سب شروعات ہو گئی ہے. تو یہاں پہ ہم یہ بھی چیزوں کو یاد رکھیں. اوکے, دوسرا یہ آیت ایمان والوں کے لیے, میرے اور تمہارے لیے خاص کر ہے, صحاباؤں کے لیے تھا. اور یہ آیت میں ہم کو اور کیا پتا چل رہا ہے کہ جیسے کہ کوئی سوال پوچھنا ہے تو ہینڈ ریز کرتے ہیں نا, اسی طرح صحابہ کو جب کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہتے تھے, رائنا کہتے تھے. رائنا کا مطلب بہت پیارا مطلب ہوتا تھا کہ ہمارے طرف توجہ دے, ہماری طرف اٹینشن کرے. یعنی کہ وہ لوگ کیا پوچھ رہے تھے,
کہ ہم کو سمجھ میں نہیں آیا, وی ڈid ناٹ انڈرسٹینڈ کہ آپ نے کیا کہا. تو وہ عربوں میں یہ ایکچولی کلچر تھا ان کا کہ وہ لوگ رائنا کہتے تھے. اوکے, یعنی کہ ہمارے طرف واپس ایک نظر رکھے, ہم کو واپس سے سمجھا دے, اس کا مطلب ایسا رہتا تھا. اوکے, مگر وہاں پر جو یہودی تھے ان کے دل کالے تھے, اور وہ لوگوں نے کیا کہا, اسی ورڈ کو, رائنا کے ورڈ کو رائنا, یعنی ایک الگ انداز میں کہا جس کا مطلب ناؤز باللہ بہت برا تھا. ایک تو چرواہا کا مطلب بھی آتا تھا, اور ایک مطلب جو تھا وہ کیا تھا, احمق. ناؤز باللہ, احمق یعنی کہ آپ لوگوں کو سب کو پتا ہے احمق یعنی کہ اس کا مطلب بھی آتا ہے. اوکے, تو ناؤز باللہ یہ لوگ کس کو کہہ رہے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں ناؤز باللہ. اوکے, تو اللہ کو سب پتا تھا. اچھا, اب نبی کو نہیں پتا, صحاباؤں کو نہیں پتا ان کی کیا نیت ہے, یہ لوگ کیوں کھینچ کے پڑھ رہے ہیں, کسی کو نہیں پتا, پر اللہ تعالیٰ کو سب پتا ہے. بہنوں یاد رکھنا, ہمارے ساتھ بھی اگر کوئی برا کر رہا ہے نا, ہم کو نہیں پتا رہے گا, پر اللہ کو سب پتا ہے. اللہ نے فوراً آیت اتاری, ایک تو ہمارے نبی کے ادب میں, دوسرا ان کے کریکشن میں, کہ دیکھو تم کو کیا لگ رہا ہے کہ اللہ کو نہیں پتا کہ تم لوگ جو کھینچ کے بول رہے ہیں, اور تمہارے دل میں جو نیت ہے تم کو کیا لگتا ہے اللہ کو نہیں پتا, اللہ کو سب پتا ہے. اللہ نے فوراً بتا دیا. احمق یعنی کہ جیسے کہ میں کیا بولوں, احمق مطلب ناؤز باللہ, میرے کو تو بولتے ہوئے بھی ہوتا, مطلب جس کو نالج نہیں ہوتا ہے نا, جس کو نالج نہیں ہوتا, علم نہیں ہوتا, جاہل ہوتے ہیں, اس کو کہتے ہیں احمق. اوکے, تو اس کا مطلب وہ ہوتا ہے. اوکے, میں پھر بھی آپ کو اس کا ریئل میننگ بتاؤں گی, کیونکہ یہ ناؤز باللہ لوگ نبی کو کہتے تھے. اوکے, لوگ نبی کو یہ ورڈ کہتے تھے, برا بھلا یہ لوگ ان کے لفظوں میں کہتے تھے, جس کا میننگ اچھا نہیں. یس, اس کا مطلب ہے بے وقوف, فول. یس, رائٹ. اوکے, جس کو میں نے کہا نا کہ لائک میں کیا بولوں نا, یہ لوگ نبی کو ایسے الفاظ کہتے تھے. اوکے, الحمدللہ, جزاک اللہ خیر بہنوں کا بولنے کا. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر کیا ہو رہا تھا بہنوں, کہ اللہ تعالیٰ نے فوراً آیت کو اتار دیے اور کہا کہ ایسا مت بولو, رائنا مت بولو. اللہ نے یہاں پر دیکھو یہودیوں کے بارے میں نہیں بتایا کہ یہودی ٹویسٹ اینڈ ٹرن کر کے کہہ رہے, بلکہ اللہ نے کیسی اصلاح کی, اللہ نے کہا وہ ورڈ ہی چھوڑ دو, وہ ورڈ ہی مت بولو نا, جہاں پہ ایسے پرابلمز ہو رہے ہیں اس ورڈ سے رائنا, وہ رائنا ورڈ مت بولو, بلکہ کیا کہو, انظرنا واسمعوا, یعنی کہ ہماری طرف دیکھیے. اوکے, ہمارے انظرنا یعنی دیکھنا. اوکے, ہمارے طرف دیکھیے اور سنیے. تو یہاں پر دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ نے لفظوں کو ہی پلٹ دیا. اس سے کیا سمجھ میں آ رہا ہے بہنوں, اللہ نے یہ نہیں کہا کہ دیکھو یہودیوں نے ایسا کہا, یہودیوں کو آنے مت دو, یہودیوں کی غلطی نہیں بتائی. اللہ نے صحابہ سے کہا, یا ایھا الذین آمنو, ہے نا, صحاباؤں سے کہہ رہے ہیں کہ تم وہ ورڈ ہی مت بولو نا جس ورڈ کو لے کے یہودی بھی وہ ورڈ یوز کر رہے ہیں, حالانکہ وہ ایک جائز ورڈ تھا بہنوں, ایک ایسا ورڈ تھا جو جائز تھا, پر اللہ نے اس جائز چیز کو ہٹا دیا کہ نہیں وہ ورڈ ہی مت لاؤ نا, چھوڑ دو اس چیز کو, دوسرا ورڈ بول دو. تو اس سے ہم کو کیا سمجھ میں آ رہا ہے بہنوں, کہ ہمارے لائف میں بھی ایسا ہوتا ہے نا, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم بھی کوئی اچھے کام کرتے, جائز کام کرتے, پر سب کو کھٹکتا ہے. جیسے کہ میں اگر فون میں میری سہیلی سے بہت فون میں بات کر رہی ہوں تو میرے شوہر کو کھٹک رہا ہے نا, میرے ممی سے بہت بات کر رہی ہوں, میں ایگزامپل بول رہی ہوں, تو شاید میرے ساس کو کھٹک رہا ہے. تو میں, حالانکہ جائز ہے ممی سے فون میں بات کرنا, سہیلی سے بات کرنا, مگر کبھی کبھی گھر کا ماحول خراب ہو رہا ہے یا گھر کے لوگوں کو خراب لگ رہا ہے, تو میں ان کے سامنے نہ کروں, رائٹ. حالانکہ جائز کام ہے, مگر جب کھٹک رہا ہے, صحیح نہیں لگ رہا ہے, تو ہم ان چیزوں کو جو صحیح بھی ہے وہ چھوڑ دے, تاکہ گھر کا ماحول جو ہے وہ پیسفل رہے, وہ شانتی رہے. سمجھ میں آ رہا ہے, کیونکہ یہاں پر بھی اللہ نے ایمان والوں سے, صحابہ سے کہا کہ تم رائنا ورڈ کو ہی چھوڑ دو اور دوسرے ورڈ کو کیا کرو, لے کر آ جاؤ. سمجھ میں آ رہا ہے سب کو. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ تم لوگ کیا کہو, انظرنا اور واسمعوا, یعنی کہ کیا, ہماری طرف آپ نظر کیجئے اور ہمیں غور سے سنیے. اور ایسے کافر لوگ جو ایسا کام کرتے ہیں ان کے لیے کیا ہے بہنوں, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ایسے کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے, جو نبی کی بیعت بھی کریں گے ان کے لیے تو دردناک عذاب ہی ہے نا. دیکھو بہنوں, با ادب با نصیب, بے ادب بد نصیب, رائٹ. تو یہاں پر جو ہے یہ یہودیوں کو بتا دیا گیا, ہم کو بھی بتا دیا گیا کہ ہم کو بھی کیا کرنا ہے بہنوں,
हाँ, हमको भी इस बात का ख्याल रखना है. ओके, इंशाल्लाह इंशाल्लाह. फिर लास्ट की आयत आ जाते हैं बहनों. अच्छा, यहाँ तक जो है ये आयत सबको समझ में आई बहनों? किसी को कोई डाउट है? अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह. ओके, तो बहुत सारे लेसन है बहनों. एक एक आयत में देखो अल्लाह ताला हमको कितने सारे लेसन सिखा रहे हैं ना, इन अल्हम्दुलिल्लाह. उसके बाद आ जाते हैं हम नेक्स्ट आयत पर, जहाँ पर आयत नंबर 105 में कि अल्लाह तबारक ताला कहते हैं, आयत नंबर 105 पे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ओके, अब यहाँ पर अल्लाह ताला कहते हैं कि 105 ओके, कि नहीं नहीं जो है वो चाहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया अहले किताब में से और ना ही मुशरिकों में से कि नाजिल हो तुम पर कोई खैर तुम्हारे रब की तरफ से. यानी कि देखो बहनों, जो अहले किताब थे यानी कि जो यहूद और नसरानी थे या तो मुशरिक लोग थे, वो लोग चाहते ही नहीं है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ भी खैर उतरे, कुछ भी अच्छा उतरे. वो नहीं पसंद करते. उनके अंदर कितनी हसरत और जलन और भुख और कीना है, वो देख लो. एक्सट्रीम दुश्मनी. वो चाहते ही नहीं है कि हमारे नबी पर कुछ भी अच्छा उतरे. हाँ, और अल्लाह ताला पसंद कर लेता है, चुन लेता है अपनी रहमत के लिए जिसको वो चाहता है, और अल्लाह ताला बहुत बड़े फजल वाला है. अब यहाँ पर देखो बहनों, मैं एग्जाम्पल समझाती हूँ कि हमारे घर में एक नौकर है जो काम करता है. ओके, बहुत सालों से काम करता है, मगर उसके अच्छा, वो इतना काम करता है, इतने सालों से काम करता है कि वो पूरा हमारे ऊपर डिपेंडेंट होता है. मतलब उसके बच्चों का स्कूल का फीस देख लो, खाने पीने का इंतजाम देख लो, है ना, और सब कुछ वो हमारे ऊपर डिपेंड होता है. बच्ची की शादी था तो वो भी हमारे ऊपर डिपेंड था. ऐसा कोई नौकर हमारे पास काम कर रहा है. ओके, बहुत सालों से काम कर रहा है. अब क्या हो रहा है कि उसके बच्चे बड़े हो गए, नौकर के बच्चे बड़े हो गए, और वो बच्चे बड़े होके क्या हो रहे हैं कि उसका एक बेटा, कोई होता ना कभी कभी कि इतना पढ़ लिख लिया, इतना पढ़ लिख लिया कि वो बच्चा पढ़ लिख कर इतना बड़े ऑफिस में वो सीईओ बन गया, है ना. होता है ना बहनों, गरीब के बच्चे अच्छा पढ़ते. तो वो बच्चा जो हमारे घर में नौकर था, उसका बच्चा बड़ा होके, यानी हमारे मतलब बोलते ना आजकल के जमाने में हमारे टुकड़ों में पल के, है ना, हमारे इसमें रह के, वो बच्चा इतना बड़ा होके, वो अभी क्या हो गया, इतना पढ़ा लिखा होके, अच्छा तरक्की करके, वो अगर एक ऑफिस का सीईओ हो गया. हाँ, और उसी के ऑफिस में, उसके बच्चे की ऑफिस में अगर मेरा बेटा जाके छोटे डेजिग्नेशन में काम करता है, यानी कि वो अगर समझो मैनेजर है या एम्प्लॉयर है, तो सोचो बहनों, जो घर वाला होगा, जैसे कि मैं हूँ, मुझे तो गुस्सा आएगा, मुझे हजम ही नहीं होएगा कि अरे मेरा नौकर का बच्चा, हाँ, वो इतना पढ़ लिख लिया, वो ऑफिस में सीईओ हो गया, और मेरा बेटा, हाँ, वो हमारे टुकड़ों में पल रहा था, अब मेरा बेटा देखो वो कहाँ है, उसके अंडर काम कर रहा है. तो क्या ये बात हजम होगी किसी को? हाँ, ये गलत हलक से उतरेगी नहीं, है ना. इंसान को क्या रहता है, दुनिया दुनिया का नाम शौकत सब रहता है, तो उसको कितना गुस्सा आएगा, कितना कितना उसको ईगो प्रॉब्लम हो जाएगा, राइट, कि भाई ये कैसे हो सकता है कि मेरा बच्चा उसके अंडर काम करे, नौकर के बच्चे के अंडर काम करे, ऐसा हो जाएगा ना. तो उसी तरह ये यहूदियों का था बहनों. इतने सालों से इनके ऊपर पूरे किताबें उतर रहे थे, है ना. इनके जो है वो पूरे किताबें उतर रहे, पूरे नबी आ रहे. हाँ, पूरा इन्हीं को फौकियत मिल रही है. अल्लाह ताला खुद ही कह रहा है कि ए बनी इसराइल, मैंने तुमको चुना, तुमको फौकियत दी, तुमको फजीलत दी, है ना. इनको सब कुछ मिल रहा था, और अचानक से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके सामने आते हैं, जो यतीम होते हैं, जो मदीने में आते हैं तो गरीब भी थे. हाँ, कुछ मशहूर इतने नहीं थे, और उनको जो है अल्लाह ताला ताज पिना रहा है, नबी का ताज पिना रहा है, उनको फौकियत दे रहा है. उनकी इतनी उम्र भी नहीं थी. यहूदी जो आलिम होते ना बहनों, बहुत लंबी लंबी वाइट दाढ़ी, बहुत बुजुर्ग होते थे. यहूदी के आलिम जो थे, बूढ़े बूढ़े लोग होते थे, वाइट कपड़ों में, वाइट दाढ़ी, बहुत बुजुर्ग होते हैं वो लोग. ओके, उनके सामने हमारे नबी जवान, है ना, 40-50 ईयर्स के जवान आ गए हैं, और उनके सामने इनको झुकना बोले तो बहुत बड़ी बात है, राइट.
اس کے لیے ان لوگ کے اندر کیا ہو گیا؟ حسد، جلن، کینہ، بغض، یہ سب چالو ہو گیا. یعنی ان کے اندر کا زہر جو تھا نا بہنوں، جو ان کے اندر کی گندگی تھی، الفاظ میں تو تھی اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ دیکھو ان کے اندر اور باہر کتنی برائی ہے، دیکھو کہ وہ سب اللہ نے ہمارے سامنے کھول کے دکھا دیا ہے نا. کہ یہ لوگ چاہتے ہی نہیں ہے، یہ لوگ پسند ہی نہیں کرتے کہ کیا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی کوئی بھی رحمت اترے. مگر یہ لوگ بھول گئے کہ یہ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں. اللہ کے ہاتھ میں نا بہنوں. اللہ جس پر چاہے اس کا فضل کرے. اب یہ بہنوں ہمارے ساتھ بھی ہے، رائٹ. ابھی دیکھو یہ قرآن کلاسز میں سب نہیں آتے، قرآن کلاسز کے لیے ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نہیں چنتا ہے نا. میں نے کہا نا یہ چیز خاص ہے، یہ چیز اسپیشل ہے بہنوں. یاد رکھنا یہ قرآن ایک اسپیشل چیز ہے، اور صرف اسپیشل لوگوں کو ہی ملتی ہے بہنوں. دنیا سب کو ملتی ہے بہنوں، کافروں کو بھی ملتی ہے، فرما بردار کو بھی ملتی ہے، نافرمان کو بھی ملتی ہے، سب کو ملتی ہے، مسلمانوں کو بھی ملتی ہے. یاد رکھنا مال، دولت، اولاد سب کو دی جاتی ہے بہنوں. فرعون کو بھی دولت سب دی گئی تھی ہے نا. حامان، جو بھی لے لو، نمرود، سب کو بادشاہت دی گئی تھی بہنوں، سب کچھ دیا گیا تھا. مگر ایمان کی دولت، قرآن کی دولت جس کو اللہ چاہتا ہے اسی کو دیتا ہے. اب میں اور تم جب ایسی اس جگہوں پہ رہیں گے نا بہنوں، تو ہم سے بھی لوگ حسد کریں گے، ہم کو بھی لوگ تانے ماریں گے. جیسے یہودی لوگ جلنا شروع کر دیے ویسے ہم سے بھی کوئی جلے گا بہنوں، یاد رکھنا. تو ہم کو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں الجھنا نہیں ہے. یہاں پہ نبی نے بھی کیا کیے، ان کو درگزر کرے. اوکے، انہوں نے کبھی اس کو اپنے اپنے بولتے نا سیریسلی لیے ہی نہیں. اس کا علاج کیا کرنا ہے بہنوں؟ اگر کوئی ہم سے ایسا کرتا ہے، ہم سے جلن کرتا ہے، ہم سے حسد کرتا ہے، تو ہم کو کیا کرنا ہے بہنوں؟ اس کا علاج کیا ہے؟ صبر کرے. پہلا کیا ہے؟ صبر کرے، برداشت کرے، اگنور کرے بہنوں. تقوی اختیار کرتے رہے. تقوی والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے. اوکے، تقوی والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم کو بچائے رکھے گا. اوکے، تو انشاءاللہ ہم کو کیا کرنا ہے بہنوں؟ ہاں، ہم کو کیا کرنا ہے؟ اپنا کام کرتا رہنا ہے. اللہ نے ہم کو یہ قرآن سے نوازا، اتنی بڑی دولت سے نوازا. جس کو وہ چاہتا ہے اسی کو دیتا ہے. تو اس کی ہم قدردانی کرے، اس کا ہم شکر ادا کرے، اس کا ہم حق ادا کرے. جیسے کہ اس کو لے کے چلنے کا حق ہے ویسے ادا کرے. اچھا، اپنے گول کو، اپنے مقصد کو، اپنے سٹینڈرڈ کو بڑا کرے بہنوں، ہے نا. انسان دیکھو دنیا کے لائن سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ کیا کرے بہنوں؟ وہ کامیاب رہے، رائٹ. دنیا میں تم سب چاہتے، پہلے جھوپڑے میں رہتے ہیں، ہر کوئی چاہتا ہے میں فلیٹ میں جاؤں. سائیکل چلاتے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں کار چلاؤں، ہے نا. سب چاہتے ہیں کہ دنیا کے لائن سے بڑھتے رہے. اسی طرح دین کے لائن سے بھی ہم کو بڑھتے رہنا ہے. بس ایک ہی گھسیٹی پسیٹی لائف نہیں جینا ہے بہنوں. دنیا کے لائن سے ہم چاہتے ہیں کہ سب کچھ بڑھتے رہے، اسی طرح دین کے لائن سے بھی بہنوں ہمارا بڑھتا ہوا جانا چاہیے. اوکے، ہمارے سٹینڈرڈز، ہمارے گول، ہمارے نیکیاں سب بڑھنے چاہیے بہنوں. شوق بڑھنے چاہیے. صحابہ جو ہے وہ ریس کرتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ نیکیوں میں، ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرتے تھے، ریس کرتے تھے بہنوں. دنیا کا مقصد کبھی صحابہ جو تھے نا وہ کمپٹیشن دنیا کا کیے ہی نہیں. ان کا کمپٹیشن آخرت ہوتی تھی ہمیشہ. سمجھ میں آیا؟ دنیا آخرت کے لائن سے وہ ریسنگ کرتے تھے. اسی طرح تمہیں اور مجھے بھی کیا کرنا ہے؟ ریسنگ کرنا ہے، پر کس کی طرف؟ آخرت کی طرف. اللہ تعالی ہم سب کو بولنے سننے زیادہ عمل کی توفیق دے. آمین آمین آمین. آج کی آیت جتنا ہمارا سبق تھا اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ہو گیا. کل انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے، آیت نمبر 106 سے کریں گے انشاءاللہ. اور میں سبق ڈال دوں گی کلاس میں، آپ لوگ ضرور دیکھے گا. اوکے، انشاءاللہ آیت نمبر 106 سے لے کے 110 تک کریں گے. ہاں انشاءاللہ. دعا میں بہنوں خاص یاد رکھنا، میں دعا پڑھ لیتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.